अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। लिसनर्स, आज मैं आपको मिर्ज़ा अमजद बेग की एक और सनसनीखेज तफ्तीशी कोर्ट कहानी सुना रही हूँ। उम्मीद है कि आपको ज़रूर पसंद आएगी। आइए शुरू करते हैं। आपने अक्सर लोगों को ये कहते हुए सुना होगा कि आजकल तो शराफत और भलाई का ज़माना ही नहीं रहा। हर तरफ लूट खसोट का बाजार गर्म है। डाकू और चोर लुटेरे तो रहे एक तरफ, अब तो मुल्लाओं और हाजियों नमाजियों ने भी खुल्लम खुल्ला धोखे और फरेब के ज़रिए माल बनाना शुरू कर दिया है। दोनों हाथों से दौलत समेटना इनकी ज़िंदगी का मकसद अव्वल बन चुका है। इस सिलसिले में जायज़ और नाजायज़ की भी कोई तमीज़ नहीं रही। वो अपने मकसद के हुसूल की खातिर अपनी शख्सियत और काबिल भरोसा वसीक़ते को बाकायदा हथियार के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। मज़हब से दिली लगाव रखने वाले सीधे साधे अल्लाह के बंदे बड़ी आसानी से इन बारिश मोअज़्ज़िज़ चेहरा हस्तियों के बिछाए हुए जाल में फंस जाते हैं। वो इन मासूम और सादलो लोगों को अपनी लच्छेदार और अल्लाह रसूल के ज़िक्र से लबरेज बातों के शिकंजे में जकड़ कर इस तरह निचोड़ते हैं कि इन मुसीबत ज़दागान में दादो फरियाद की सकत भी बाकी नहीं रहती। ये घड़ीसाज भी इसी सूरत हाल का शिकार हुआ था। वो मुझे कारसाज के बस स्टॉप पर मिला था। मैं अपने एक अजीज़ को एयरपोर्ट छोड़कर वापस आ रहा था। इस रोज़ बसों और वैगनों की हड़ताल थी। मुझे अच्छी तरह याद नहीं, शायद किराया बढ़ाने के सिलसिले में यह हड़ताल की गई थी। मैं अपनी गाड़ी में था और शाहराह फैसल के रास्ते मेरी वापसी का सफ़र जारी था कि कारसाज के स्टॉप पर एक शख्स ने हाथ हिलाकर मुझे रुकने का इशारा किया। मैंने गाड़ी उसके नज़दीक ले जाकर रोक दी, फिर बाएं जानिब का शीशा उतारकर पूछा, क्या बात है बाबूजी, आप किस तरफ जा रहे हैं? इस शख्स ने उल्टा सवाल कर दिया। इसकी उम्र लगभग 40 साल रही होगी। उसने शलवार सूट पहन रखा था और चेहरे से वो एक शरीफ शहरी नज़र आता था। मैंने इसकी तरफ देखते हुए इस्तफसार किया, तुम्हें कहाँ जाना है? जी, मुझे तो सईद मंजिल की तरफ जाना है, उसने बिला तामुल जवाब दिया। अगर आप इस तरफ ना जा रहे हों तो रास्ते में कहीं। मैंने इसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही गाड़ी का पिछला दरवाज़ा खोल दिया और कहा, बैठ जाओ। वो मुझे दुआएं देते हुए गाड़ी की पिछली नशिस्त पर बैठ गया। मैंने गाड़ी आगे बढ़ा दी। आज सुबह जब मैं घर से निकला था तो पूरी तरह तैयार होकर चला था। मेरा इरादा था कि अपने मज़कूरा अज़ीज़ को एयरपोर्ट पहुंचाकर मैं सीधा कोर्ट जाऊंगा। मेरा वकीलों वाला मखसूस कोर्ट इस वक्त गाड़ी की अगली नशिस्त पर एक तरफ रखा था। कुछ देर तक गाड़ी में खामोशी रही। फिर इस शख्स ने सिलसिला कलाम का आगाज़ करते हुए कहा, मैं इस तकलीफ़ के लिए माज़रत खा हूँ। मैं तो घर से निकलकर फंस गया था। मैंने पूछा, आपको मालूम नहीं कि आज ट्रांसपोर्टर्स ने हड़ताल का ऐलान कर रखा था? पता तो था, लेकिन यकीन नहीं था कि हड़ताल इतनी कामयाब हो जाएगी, उसने बताया। 1 घंटा पहले घर से निकला था। हर स्टॉप पर कुछ देर रुककर इंतज़ार करता रहा और फिर मायूस होकर पैदल ही आगे बढ़ जाता। इक्का दुक्का टैक्सी वालों से भी बात की, मगर साहब आज तो इनके मुंह खुले हुए हैं। भला बताइए, वो ड्रिक कॉलोनी से सईद मंजिल तक जाने के पूरे 60 रुपये मांग रहे हैं। इस ज़माने में मज़कूरा फासले के लिए टैक्सी का मीटर ज़्यादा से ज़्यादा 30 रुपये बनाता था। खुदा का खौफ तो दिलों से बिल्कुल ही उठ गया है। हर शख्स दूसरे की मजबूरी से फ़ायदा उठाने की ताक में लगा हुआ है। अब तो बस क़यामत आने ही वाली है। मैंने सरसरी अंदाज में कहा, ये तो आप ठीक कहते हैं। वो खासा बातूनी दिखाई देता था, इसलिए मैंने मुनासिब यही समझा कि बात बढ़ाने के बजाय खामोशी इख्तियार कर लूँ, वरना खामखा वो कान खाएगा। इसने शायद मेरे ख़यालात पढ़ लिए थे, या वो अपनी आदत से मजबूर था। अभी मुझे खामोश हुए 2 मिनट भी नहीं गुजरे होंगे कि वो फिर बोल उठा, अपनी गाड़ी भी इस दौर में बहुत बड़ी नेमत होती है साहब। मैंने कोई जवाब नहीं दिया। मेरे बिन पूछे ही उसने अपने बारे में बताया कि उसकी रिहाइश सईद मंजिल पर थी। ब्रिक कॉलोनी में इसकी बहन और बहनोई रहते थे। गुज़िश्ता रात वो इनके यहाँ ठहरा हुआ था। इसके 4 बच्चे थे। इनका नाम मंजूर हुसैन और इसके बहनोई का नाम अब्दुल कय्यूम था। सदर के इलाके में इसकी एक छोटी सी दुकान थी, जहाँ वो घड़ियों की मरम्मत का काम करता था।
اس کے علاوہ پرانی گھڑیوں کی خرید و فروخت بھی کرتا تھا۔ اس کا بہنوئی عبدالقیوم KMC میں کوئی کلرک ٹائپ چیز تھا، وغیرہ وغیرہ۔ اس کے علاوہ اس نے حالات کا رونا رویا جو اس ملک میں بسنے والے بیشتر لوگوں کا المیہ ہے۔ میں خاموشی سے ڈرائیونگ پر توجہ مرکوز کیے ہوئے تھا، اس صورت میں کہ جب میں اس کی باتوں کا خاطر خواہ جواب نہیں دے رہا تھا تو اصولی طور پر اسے چاہیے تھا کہ وہ بھی خاموش بیٹھا رہے، مگر بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ چاہے کوئی ان کی بات سنے یا نہ سنے مگر وہ اپنی سنائے جاتے ہیں۔ چند لمحوں کے توقف کے بعد اس نے پوچھا، آپ دفتر جا رہے ہیں نا؟ میں نے اس بات میں جواب دیا۔ اس نے دریافت کیا، آپ کا دفتر کہاں ہے؟ سٹی کورٹ کے نزدیک۔ اوہ! اس نے ایک طویل سانس خارج کی، پھر تو آپ بہت سے وکیلوں کو بھی جانتے ہوں گے؟ جی ہاں، آپ کا اندازہ درست ہے جناب۔ آپ مجھے کسی ایماندار وکیل کے بارے میں بتا سکتے ہیں؟ اس کے لہجے میں دبا دبا جوش شامل تھا۔ دراصل میں ایک چکر میں بری طرح پھنس چکا ہوں۔ میں ہی کیا، بلکہ عبدالقیوم بھی میرے ساتھ ہے۔ اسی سلسلے میں کل رات میں ڈرگ کالونی اس کے پاس آیا تھا۔ کچھ سمجھ میں نہیں آتا کہ کیا کریں۔ اب ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ ہمیں انصاف کے حصول کے لیے عدالت سے رجوع کرنا چاہیے۔ کوئی ایماندار اور ہوشیار وکیل ہمیں ہمارا حق دلا سکتا ہے۔ مجھے اس روز جلد سے جلد عدالت پہنچنا تھا۔ میرے ایک انتہائی اہم مقدمے کی سماعت تھی جو اپنے اختتامی مراحل میں داخل ہو چکا تھا۔ اگر میں منظور حسین نامی اس گھڑی ساز کو یہ بتا بیٹھتا کہ میں بھی ایک کامیاب وکیل ہوں تو مجھے کبھی امید تھی کہ وہ اپنی رام کہانی سنائے بغیر مجھے آگے بڑھنے نہیں دے گا۔ میں اس وقت کسی تاخیر کا متحمل نہیں ہو سکتا تھا، اس لیے منظور حسین پر ٹوٹنے والی مصیبت کی تفصیلات جاننے کے بجائے میں نے ٹالنے والے انداز میں کہا، ایک ایسا وکیل ہے تو صحیح میری نظر میں، مگر وہ فیس کے معاملے میں کسی روح رعایت کا قائل نہیں ہے۔ منظور حسین نے کہا، ارے صاحب، جہاں لاکھوں ڈوبتے ہوئے نظر آ رہے ہوں وہاں فیس کی کمی بیشی کیا معنی رکھتی ہے؟ آپ مجھے اس وکیل کا ایڈریس بتائیں، میں کل ہی عبدالقیوم کے ساتھ جا کر اس سے مل لوں گا۔ میں نے اپنی جیب سے اپنا وزٹنگ کارڈ نکال کر اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، یہ رکھ لیں، یہ اسی وکیل کا کارڈ ہے، کافی عرصے سے میرے پاس رکھا ہوا تھا۔ خدا آپ کا بھلا کرے۔ اس نے میرے ہاتھ سے کارڈ لے کر الٹ پلٹ کر دیکھا۔ مجھے یہ اندازہ لگانے میں ذرا بھی دیر نہیں لگی کہ وہ انگریزی تحریر نہیں پڑھ سکتا تھا۔ اس نے کارڈ اپنی جیب میں رکھنے کے بعد میرا شکریہ ادا کیا۔ اتنی دیر میں ہم صحیح منزل کے اسٹاپ پر پہنچ چکے تھے۔ میں اسے وہاں اتار کر آگے بڑھ گیا۔ اس واقعے کے 2 روز بعد ایک دوپہر میں عدالتی پکھیڑوں سے فارغ ہو کر اپنے دفتر پہنچا تو انتظار گاہ میں منظور حسین کو بیٹھے ہوئے دیکھا۔ مجھ پر نظر پڑتے ہی وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے مجھے سلام کیا، پھر حیرت میں ڈوبی ہوئی آواز میں بولا، صاحب آپ؟ میں نے پیشہ ورانہ مسکراہٹ کو ہونٹوں پر سجاتے ہوئے کہا، منظور حسین، میں ہی وہ وکیل ہوں جس کا کارڈ اس روز میں نے تمہیں دیا تھا۔ میں نے دیکھا کہ منظور حسین کے ساتھ ایک لہیم شہیم پستہ کامہ شخص بھی وہاں موجود تھا۔ میرے خیال میں وہ منظور حسین کا بہنوئی عبدالقیوم تھا۔ بعد میں میرے اس خیال کی تصدیق بھی ہو گئی۔ اس وقت انتظار گاہ میں ان دونوں کے سوا اور کوئی کلائنٹ موجود نہیں تھا، اس لیے میں نے انہیں اپنے کمرے میں بلا لیا۔ وہ دونوں میرے سامنے رکھی کرسیوں میں بیٹھ چکے تو میں نے خوش اخلاقی کا مظاہرہ کرتے ہوئے پوچھا، ہاں تو جناب، میں آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ باہر انتظار گاہ میں نے منظور حسین کے ہاتھ میں ایک فائل دبی دیکھی تھی۔ اس نے وہ فائل میز پر رکھتے ہوئے سوالیہ نظروں سے عبدالقیوم کی طرف دیکھا۔ انداز ایسا ہی تھا جیسے وہ پوچھ رہا ہو کہ وکیل سے بات تم کرو گے یا میں کروں؟ عبدالقیوم کی عمر کم و بیش 35 سال تھی، مگر منظور حسین کی بنسبت وہ کوتا قد اور خاصا ڈیل ڈول والا شخص تھا۔ اس کے چہرے پر نمایاں چیز اس کی بھاری مونچھیں تھیں۔ مجھے اپنی جانب دیکھتے ہوئے محسوس کر کے عبدالقیوم نے گفتگو کا آغاز کیا۔ اس نے منظور حسین کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، بھائی صاحب، میرا خیال ہے کہ پہلے فیس کی بات کر لی جائے۔ منظور حسین نے استفساریہ نظروں سے میری طرف دیکھا۔ میں نے کہا کہ فیس کی بات تو میں بعد میں کروں گا، پہلے تو یہ معلوم ہو کہ آپ کا کیس کیا ہے۔ پوری بات سننے کے بعد اگر میں نے آپ کا کیس لڑنے کا فیصلہ کر لیا تو پھر فیس بھی بتا دوں گا۔ قیوم نے منظور حسین سے کہا، بھائی صاحب، وکیل صاحب کو آپ ہی سب کچھ بتائیں۔ منظور حسین نے اپنے سامنے رکھی ہوئی فائل میری جانب بڑھا دی۔ وکیل صاحب،
سارا کیس اس فائل میں بند ہے، پہلے آپ اس کا مطالعہ کر لیں، پھر میں آپ کو بتاؤں گا۔ میں نے وہ فائل کھول کر دیکھی، اس میں مختلف قسم کی رسیدیں لگی ہوئی تھیں، ایک دو ایگریمنٹ قسم کی دستاویزات بھی تھیں جو حاجی بلڈرز کے لیٹر پیڈ پر تیار کی گئی تھیں۔ رسیدوں سے یہ ظاہر ہوتا تھا کہ وہ کسی فلیٹ کی بکنگ کے سلسلے میں ادا کی جانے والی ماہانہ قسطوں کے لیے جاری کی گئی تھیں۔ اس کے علاوہ چند بھاری ادائیگیوں کی رسیدیں بھی موجود تھیں۔ مختلف کاغذات پر تور کمپلیکس اور تور اسکوائر کا بھی اندراج تھا۔ کسی ایفیڈیوٹ کی ایک نقل بھی فائل میں لگی ہوئی تھی۔ اسی نوعیت کے کچھ اور کاغذات بھی تھے۔ میں نے فائل کا سرسری جائزہ لینے کے بعد اسے بند کر دیا، پھر منظور حسین سے پوچھا، اب تفصیلات آپ بتائیں۔ وہ باتونی شخص کسی ٹیپ ریکارڈر کے مانند بج اٹھا۔ اس کی زبان کسی تیز رفتار مشین کے سے انداز میں چل رہی تھی۔ میں نے رف پیڈ اور قلم سنبھال لیا اور ضروری پوائنٹ نوٹ کرنے لگا۔ وقفے وقفے سے عبدالقیوم بھی گفتگو میں شامل ہو جاتا تھا، مگر ایک آدھ بات کے لیے۔ مجھے منظور حسین کی زبانی اس کیس کی نوعیت کے بارے میں جو باتیں معلوم ہوئیں، ان میں سے غیر ضروری باتوں کو حذف کر کے میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، تاکہ آپ عدالتی کارروائی کے لیے ذہنی طور پر تیار ہو جائیں اور جرا کے دوران میں آپ کو کوئی الجھن محسوس نہ ہو۔ منظور حسین 2 کمرے کے کرائے کے فلیٹ میں رہتا تھا۔ اس کی بیوی خالصتاً ایک گھریلو عورت تھی۔ آمدنی کا ذریعہ منظور حسین کی صدر والی دکان تھی اور دکان بھی کرائے پر تھی۔ بچے ابھی چھوٹے تھے، یعنی اس قابل نہیں ہوئے تھے کہ معاشی طور پر وہ والد کا ہاتھ بٹا سکیں۔ اس پر ان کی تعلیم کے اخراجات الگ تھے۔ منظور کی بیوی کی سدا سے خواہش رہی تھی کہ ان کا اپنا ذاتی گھر ہو۔ وہ اکثر اوقات شوہر کو اس سلسلے میں اکساتی بھی رہتی تھی۔ تمہاری آدھی آمدنی تو کرائے کی مد میں نکل جاتی ہے، وہ کہتی، باقی جو رقم بچتی ہے اس سے میں گھر کیسے چلاؤں؟ میں تو جو کچھ کماتا ہوں تمہاری ہتھیلی پر لا کر رکھ دیتا ہوں، منظور حسین جواباً کہتا۔ صبح کو نکلا ہوا رات گئے لوٹتا ہوں۔ اب تم ہی بتاؤ میں اور کیا کر سکتا ہوں؟ کسی طرح گھر اپنا ہو جائے تو ہمارے خاصے مسئلے حل ہو جائیں گے، مگر یہ ہو کیسے؟ منظور حسین نے سر پکڑتے ہوئے کہا، مجھ میں تو اتنی سکت نہیں ہے کہ اپنا گھر خرید سکوں۔ اس کی بیوی نے کہا، میں تو ذاتی گھر کے خواب اپنے ساتھ ہی لے کر قبر میں اتر جاؤں گی۔ ایسی بدفعلیں منہ سے نہیں نکالتے۔ منظور حسین نے پیار بھری سرزنش کی، مایوسی گناہ ہے، اللہ کے گھر سے ہمیشہ امید اچھی رکھنی چاہیے۔ اسی امید پر تو زندہ ہوں، ورنہ تم تو زندگی بھر کرائے کے گھر میں ہی رکھو گے۔ منظور حسین کو بیوی کے بدلے ہوئے رویے پر حیرت ہوئی، تاہم اس نے متحمل مزاجی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا، اگر تم مجھے قصوروار سمجھتی ہو تو یہ تمہاری زیادتی ہے۔ میں اس آمدنی میں کیسے ذاتی گھر خرید سکتا ہوں؟ سب خریدتے تھوڑی ہیں۔ کیا مطلب؟ منظور حسین نے چونک کر بیوی کی جانب دیکھا۔ مطلب یہ کہ تم ابھی تک 1936 میں سانس لے رہے ہو، وہ بولی۔ کیا مطلب؟ منظور حسین نے چونک کر بیوی کی جانب دیکھا۔ مطلب یہ کہ تم ابھی تک 1936 میں سانس لے رہے ہو، وہ میٹھی ناراضگی سے بولی۔ آج کل ذاتی گھر خریدنا تو بہت آسان ہو گیا ہے۔ جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا، ان کے بارے میں بھی سنتے ہیں کہ انہوں نے فلاں جگہ فلیٹ بک کروا لیا ہے۔ اوہ، تو یہ مطلب تھا تمہارا؟ منظور حسین نے گہری سانس چھوڑتے ہوئے کہا، تم قسطوں والے فلیٹ کی بات کر رہی ہو؟ اور نہیں تو کیا! کیا ہم اتنے ہی گئے گزرے ہیں کہ ماہانہ 500 روپے بھی ادا نہ کر سکیں؟ تو تم نے خاصی معلومات بھی حاصل کر لی ہیں۔ میں تمہاری طرح اتنی بھی بے خبر نہیں ہوں، منظور حسین کی بیوی نے کہا۔ تصدق حسین کی بیوی بتا رہی تھی کہ ادھر قریب ہی ایک نیا منصوبہ شروع ہوا ہے، آج کل اس کا اشتہار بھی اخبار میں آ رہا ہے۔ بس 5,000 روپے ایڈوانس دے کر فلیٹ بک کروایا جا سکتا ہے، اس کے بعد 500 ماہوار قسط ہوگی۔ تم نہیں سمجھتی ہو ان چکروں کو، منظور حسین نے کہا۔ ان میں سے اکثر بلڈرز فراڈ ہوتے ہیں، بعد میں پتہ چلے کہ جو کچھ تھوڑا بہت اپنے پاس تھا وہ بھی ہاتھ سے گیا۔ تم تو سدا کے بزدل ہو، اس کی بیوی نے طعنہ دیا۔ نہ ہی تم نے کبھی ترقی کے بارے میں سوچا ہے۔ ساری زندگی اسی 6 فٹ کی دکان میں رہو گے اور ہم اس 2 کمرے کی کابک میں گھٹ گھٹ کر مر جائیں گے۔ آج تم یہ کیسی باتیں کر رہی ہو؟ منظور حسین نے ذرا سخت لہجے میں کہا، پہلے تو تم اتنی ناشکری نہیں تھی۔ اس میں ناشکری کی کیا بات ہے؟ کیا مجھے یہ حق حاصل نہیں ہے کہ میں جس گھر میں رہ رہی ہوں اسے اپنا گھر کہہ سکوں؟ وہ تو ٹھیک ہے سلمیٰ، مگر انسان کو اپنے وسائل کو بھی تو دیکھنا چاہیے۔
मैं कुछ नहीं जानती, सलमा ने हठधर्मी का मुजाहरा करते हुए कहा। मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकती कि हमारे बच्चे भी हमेशा किराए के मकानों में धक्के खाते रहें। मैं अपनी आंखें बंद होने से पहले इनके लिए ठिकाना करने का बंदोबस्त करना चाहती हूँ। ज़रा मैं भी तो सुनूं, तुम आखिर करना क्या चाहती हो? बस तुम मेरा साथ दो, फिर देखते जाओ क्या होता है, सलमा ने पूरे एतमाद लहजे में कहा। मुझसे किस किस्म का ताउन चाहती हो? सलमा ने कहा, बस तुम माहाना किस्त का जुम्मा उठा लो। तुम्हें हर सूरत में हर माह 500 रुपये का इंतज़ाम करना होगा, और वो बुकिंग के 5,000 रुपये। इनका बंदोबस्त करना मेरी जिम्मेदारी होगी। मंजूर हुसैन ने पूछा, तुम्हारे पास ये रकम आएगी कहाँ से? मैं अपने जेवरात बेच दूंगी। जेवरात हैं ही कितने जो बेच दोगी? मंजूर हुसैन के लहजे में अफसुर्दगी टपक रही थी। मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा कि तुम्हें हो क्या गया है, सलमा ने कतईयत से कहा। मुझे अपना घर हो गया है। मंजूर अजीब सी नज़रों से सलमा को देखने लगा। वो बोली, मेरी तमाम बहनों के ज़ाती घर हैं, इनके शौहर अच्छा खासा कमाते हैं, इनके घर में हर तरफ आसूदगी ही आसूदगी नज़र आती है। मुझे तो वहाँ जाते हुए भी शर्म आती है। इसी सब की खातिर तो मैं इन्हें अपने घर नहीं बुलाती हूँ। कम से कम अगर घर हमारा अपना हो तो इस आमदनी में भी मैं घर की अंदरूनी हालत बदल सकती हूँ। किराए की मद में जाने वाली रकम जब घर में इस्तेमाल होगी तो यहाँ भी बाहर आ जाएगी। इन पर्दों को देख रहे हो तुम? क्या हालत हो रही है इनकी? 5 साल पहले लुंडा बाजार से खरीद कर लाई थी। घर में ढंग का कोई बर्तन नहीं है। फ्रिज भी इतना फटीचर हो चुका है कि साल में 12 मरतबा मकैनिक के पास जाता है। तुम तो सारा दिन दुकान पर रहते हो, तुम क्या जानो कि घर में क्या होता है। सलमा ने आज से पहले कभी इस अंदाज में मंजूर हुसैन से बात नहीं की थी। अपने घर की अफादियत और ज़रूरत का एहसास तो इसे भी था, मगर वो इस मामले में खुद को बेबस पाता था। इतनी रकम इसके पास थी नहीं कि यकमुश्त अदा करके वो कोई छोटा मोटा घर खरीद लेता। कहीं से कोई उधार मिलने की भी उम्मीद नहीं थी, और किस्तों वाले फ्लैट की बुकिंग पर उसका दिल कभी आमादा नहीं हुआ था। इसके ख्याल में ये सरासर फरेब का कारोबार था। सलमा की इस गैर मुतवक्किल तकरीर ने उसे रंजीदा कर दिया। अभी वो इन अल्फाज की तलाश में सोचो फिक्र की खाक छान रहा था जिनकी मदद से वो सलमा को कायल कर सके कि सलमा की आवाज़ ने उसे लौट आने पर मजबूर कर दिया। उसने चौंक कर सलमा की जानिब देखा। वो कह रही थी, तुम 500 रुपये माहाना की जिम्मेदारी उठाते हो या मैं बाजी से बात करूं? मंजूर हुसैन की खुददारी पर सलमा के अल्फाज ने इतने कोड़े बरसाए कि इसकी रूह तक लहूलुहान हो गई। सलमा अपनी बड़ी बहन यानी मंजूर हुसैन की साली का जिक्र कर रही थी। शगुफ्ता का शौहर एक सरकारी महकमे में ऐसी पोस्ट पर था कि इस पर खून बरसता था। मंजूर हुसैन ने जख्मी नज़रों से अपनी बीवी की तरफ देखा, मगर सलमा का अंदाज बता रहा था कि इसे अपने शौहर की तकलीफ का ज़रा भी एहसास नहीं था। मंजूर हुसैन ने तंज़ीह अंदाज में कहा, अगर तुम्हारी बाजी इतनी ही दरिया दिल हैं तो इनसे कहो कि पूरा फ्लैट ही दिलवा दें। अब तुमसे यही उम्मीद रह गई है। वो नागवारी से बोली, खुद कुछ नहीं करोगे, बीवी से भीख मंगवाओगे? तुम क्या हर वक्त मिर्चें चबाए रहती हो? कभी आराम से भी बात कर लिया करो। सलमा ने कहा, मैं तो आराम ही से तुम्हें समझा रही थी, लेकिन तुम कोई बात समझ कर भी दो तो। एक लम्हे के तवक्कुफ से उसने मजीद कहा, मैं कल अपने जेवरात लेकर खारादर की सराफा मार्केट भी गई थी, और सदर से भी मैंने मुख्तलिफ दुकानों से रेट मालूम किए हैं। 4,500 रुपये तो मिल ही जाएंगे, 500 तुम मिला दो। मंजूर हुसैन ने कहा, तुम तो इसी बात पर खुश हो कि 5,000 रुपये में फ्लैट बुक हो जाएगा और बस माहाना 500 रुपये देना होंगे, मगर मैंने तो सुन रखा है कि वो लोग बीच बीच में भी रकम का मुतालबा करते रहते हैं, और कब्ज़ा भी कोई इतनी आसानी से नहीं देते, बशर्ते कि वो वाकई कब्ज़ा देने का इरादा भी रखते हों। तुम्हें तो खामखा का वहम हो गया है। ये बात मैं नहीं कह रहा हूँ, लोगों की अक्सरियत का यही ख्याल है। सलमा ने बेपरवाही से कहा, लोगों का क्या है, इनकी बातों पर चलते रहे तो हो गया बस काम। मंजूर हुसैन ने गोया हथियार फेंकते हुए कहा, भाई मुझे तो इन फ्लैटों के बारे में ज़्यादा मालूम नहीं है, तुम जानो और तुम्हारा काम। यूं ही घर में बैठे बातें बनाते रहोगे तो कुछ भी नहीं होगा। सलमा चटक कर बोली, तुम कल दुकान से जल्दी घर आ जाओ, फिर हम दोनों बुकिंग ऑफिस जाकर सारी मालूमात हासिल कर लेंगे। मैं दिन में किसी वक्त जेवरात बेचकर रकम भी ले आऊँगी। मैं तो फौरी तौर पर 1,000 रुपये का इंतज़ाम नहीं कर पाऊँगा। मंजूर हुसैन ने कमज़ोर सा एहतजाज किया।
तुम हर वक्त रोते ही रहना, सलमा ने हाथ नचाकर कहा। मैं ही कुछ कर लूँगी, बस तुम जल्दी आ जाना। बाजी की बीसी के पैसे मेरे पास रखे हैं, इनसे 1000 ले लूँगी, बाजी को बाद में दे देंगे। हस्बे प्रोग्राम दूसरे रोज़ वो टूर कॉम्प्लेक्स के बुकिंग ऑफिस पहुँच गए। ये प्रोजेक्ट हाजी बिल्डर्स के ज़ेरे इंतज़ाम शुरू हुआ था और बंदर रोड पर वाक़ था। दफ्तर में इस वक्त खासा रश था। ज़ाहिर है कि वो लोग फ्लैट बुक करवाने की ग़र्ज़ ही से वहाँ आए होंगे। सलमा ने फातिहाना निगाहों से अपने शौहर को देखा। मंजूर हुसैन इन नज़रों का पैगाम वाज़ेह तौर पर समझ गया था। सलमा इसे एहसास दिला रही थी कि देखो, मैं न कहती थी कि जल्द से जल्द फ्लैट बुक करवा लेना चाहिए। अब इस रश से तुम खुद ही अंदाज़ा लगा लो, क्या ये सब लोग इतने ही अहमक हैं जो धड़ाधड़ यहाँ बुकिंग के लिए आ रहे हैं। अपनी बारी पर वो बुकिंग क्लर्क के पास पहुँच गए। क्लर्क ने खंदा पेशानी से इनका इस्तकबाल किया, फिर इनके कुछ बोलने से पहले वो रटा रटाया सबक दोहराने लगा। देखें जनाब, हमारे पास 3 मुख्तलिफ कैटेगरी के फ़्लैट हैं। अब ये आपकी ज़रूरत पर मुनहसर है कि आप किस किस्म का फ़्लैट बुक करवाना चाहते हैं। वो 3 कैटेगरी कौन कौन सी हैं? क्लर्क एक लम्हे को सांस लेने के लिए रुका तो मंसूर हुसैन ने सवाल किया। कैटेगरी ए, बी और सी, बुकिंग क्लर्क ने जवाब दिया। कैटेगरी ए में 3 बेडरूम, अटैच बाथ, 1 ड्राइंग रूम, 1 डाइनिंग, टीवी लाउंज, किचन और 2 बालकोनियाँ शामिल हैं। कैटेगरी बी में 3 बेडरूम, अटैच बाथ, 1 ड्राइंग रूम, टीवी लाउंज, किचन और 1 बालकोनी शामिल है। कैटेगरी सी में 2 बेडरूम, अटैच बाथ, 1 ड्राइंग, लाउंज, किचन और 1 बालकोनी शामिल है। मंजूर हुसैन ने जल्दी से कहा, हाँ ये ठीक रहेगा। ठीक है, गोया आप सी कैटेगरी में फ़्लैट बुक करवाना चाहते हैं। सलमा ने बुकिंग क्लर्क के जवाब पर नापसंदीदा नज़रों से शौहर को घूरा, मगर कुछ बोली नहीं। इतना ही बहुत था कि वो अल्लाह का बंदा किसी तरह फ़्लैट बुक कराने पर राज़ी तो हुआ था। मंजूर हुसैन ने क्लर्क से पूछा, मज़कूरा फ़्लैट के बारे में कुछ तफसीलात बताएं। वो बोला, देखें साहब, सी कैटेगरी में आपकी बुकिंग 5000 से होगी। इस सूरत में आपको 2 साल तक माहाना 500 रुपये किस्त अदा करना होगी। इसके अलावा हर 6 माह बाद आपको 8000 रुपये अदा करने होंगे। 2 साल बाद आपको फ़्लैट का कब्ज़ा दे दिया जाएगा। मंजूर हुसैन ने दिल ही दिल में हिसाब जोड़ा। माहाना किस्तें 2 साल में 24 अदा करना होंगी। 500 रुपये माहवार के हिसाब से ये हो गए 12000। 5000 बुकिंग के मिलाकर हो गए 17000। हर 6 माह बाद 8000 के हिसाब से 2 साल में हो गए 32000 रुपये। कुल मिलाकर हो गए 49000 रुपये। यानी 49000 रुपये में 2 साल बाद आप हमें फ़्लैट का कब्ज़ा दे देंगे? मंजूर हुसैन ने क्लर्क से पूछा। जी हाँ, आपने बिल्कुल दुरुस्त हिसाब लगाया है, क्लर्क ने जवाब दिया। ये वो रकम है जो आप हमें मुख्तलिफ किस्तों में अदा करेंगे। इसके अलावा HBFC का कर्जा होगा जो कब्ज़ा मिलने के 1 साल बाद आप पर किस्तों की सूरत में वाजिबुल अदा होगा। ये किस्तें कई साल तक चलेंगी। हमारे मतलूबा फ़्लैट पर कितना कर्जा होगा, इस सिलसिले में कोई हतमी बात नहीं कही जा सकती। वैसे अंदाज़न 80,000 तक का कर्जा मंजूर हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि ये फ़्लैट हमें 1,29,000 रुपये में पड़ेगा। जी हाँ, तकरीबन। मंजूर हुसैन ने बीवी की तरफ देखते हुए कहा, ये तो बहुत ज़्यादा है। क्लर्क ने मंजूर हुसैन को बिदकते हुए देखा तो शातिराना अंदाज में सलमा से मुखातिब हुआ। बाजी, एक तजवीज़ है मेरे पास, अगर आप इस पर गौर करें तो आपकी अच्छी खासी रकम बच सकती है। सलमा जल्दी से बोली, वो क्या? मैंने हर 6 माह बाद 8000 रुपये की जिस अदायगी का जिक्र किया है, इसमें खासी रियायत हो सकती है। दोनों मियाँ बीवी सवालिया नज़रों से बुकिंग क्लर्क को देखने लगे। वो बोला, ये रेट मैंने आपको फर्स्ट और सेकंड फ्लोर के फ़्लैटों के लिए बताया था। अगर आप थर्ड फ्लोर पर फ़्लैट बुक करवाना चाहें तो ये अमाउंट 8000 से घटकर 7000 रुपये हर 6 माह बाद हो जाएगी। इसी तरह अगर आप फोर्थ फ्लोर पर चले जाते हैं तो आपको हर 6 माह बाद 5000 रुपये अदा करना होंगे। इस हिसाब से हर 6 माह बाद वाली कुल अदायगी थर्ड फ्लोर पर 28,000 रुपये और फोर्थ फ्लोर पर मज़ीद कम होकर 20,000 रुपये रह जाएगी। इस तरह वही फ्लैट जो आपको फर्स्ट और सेकंड फ्लोर पर 1,29,000 रुपये में मिल रहा है, वो थर्ड फ्लोर पर 1,25,000 रुपये का हो जाएगा और फोर्थ फ्लोर पर वही फ्लैट 1,17,000 रुपये का हो जाएगा। अब आप खुद फैसला कर लें, फोर्थ फ्लोर पर फ्लैट बुक करवाने से आपके 12,000 रुपये बच जाएंगे।
अच्छा, हम आपस में मशवरा करके आपको बताते हैं, मंजूर हुसैन ने कहा और सलमा को साथ लेकर वापस वेटिंग रूम में आ गया। ये चौथा फ्लोर तो मेरी समझ से बाहर है, सलमा ने बैठते ही कहा। इतनी सीढ़ियाँ चढ़ेगा कौन? पता नहीं ये लोग इस बिल्डिंग में लिफ्ट भी लगाएंगे या नहीं, और फिर लिफ्ट का भी क्या भरोसा, किसी वक्त भी खराब हो सकती है, लाइट भी जा सकती है। ना बाबा ना, तुम फर्स्ट या सेकंड फ्लोर पर ही फ्लैट बुक करवाओ। सलमा खामोश हुई तो मंजूर हुसैन ने कहा, बस कह चुकी या कुछ बाकी है? वो मंजूर हुसैन की बात का मतलब नहीं समझ पाई, हवन्नकों की तरह उसका चेहरा देखने लगी। वो बोला, तुम्हें सीने चढ़ने और उतरने की पड़ी हुई है, और मुझे वो हर 6 माह बाद वाली अदायगी की फिक्र खाई जा रही है। मैंने तुमसे पहले ही कहा था कि ये लोग बहुत मक्कार होते हैं, पहले अपने दाम में फांसते हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता निचोड़ते हैं। कहा था या नहीं? तो तुम क्या समझते हो वो हमें मुफ्त में फ्लैट दे देंगे? तुम तो कच बहसी पर उतर आती हो, मंजूर हुसैन ने खुशीले लहजे में कहा। मेरे कहने का मतलब ये था कि वो अदायगी हम कहाँ से करेंगे? सलमा ने कहा, हो ही जाएगा कुछ ना कुछ, मैं घर के खर्चे में बचत करूंगी, तुम भी ज़्यादा मेहनत करो, हमें इस मौके को ज़ाया नहीं करना चाहिए। एक लम्हे को रुक कर उसने इजाफा किया, अगर कुछ ना हो सका तो मैं सिलाई का काम शुरू करूंगी। तुम्हें इस फिक्र में ज़्यादा दुबला होने की ज़रूरत नहीं है। अब मंजूर हुसैन के पास एतराज़ की कोई गुंजाइश नहीं थी, ताहम उसने किसी न किसी तरह सलमा को इस बात पर राज़ी कर ही लिया कि वो 4th फ्लोर पर फ्लैट बुक कराएंगे। सलमा की आमादगी की बुनियादी वजह यह थी कि इसे मालूम हो गया था टूर कॉम्प्लेक्स में 2 लिफ्टों का इंतज़ाम था। इसके अलावा बिजली जाने की सूरत में जनरेटर का मुतबादिल निज़ाम भी प्रोजेक्ट का बाकायदा हिस्सा था। कुछ ही देर के बाद वो दोनों एक मरतबा फिर बुकिंग क्लर्क के सामने बैठे थे। क्लर्क ने रवायती पेशावराना मुस्कुराहट से गुफ्तगू का आगाज़ किया। मुझे उम्मीद है कि आप किसी फैसले पर पहुंच गए होंगे, सलमा ने जवाब दिया। हमने 4th फ्लोर वाले फ्लैट की बुकिंग का फैसला किया है। आप वाकई समझदार और दूरअंदेश खातून हैं, बुकिंग क्लर्क ने मस्का लगाया। फर्स्ट और सेकंड फ्लोर पर एक तो कीमत ज़्यादा अदा करो, दूसरे आलूदगी की मुसीबत अलग। आप बंदर रोड की ट्रैफिक से बखूबी आगाह हैं। सलमा अपनी तारीफ सुनकर खुशी से फूल गई। उसने फखरिया नज़रों से मंजूर हुसैन की तरफ देखा। वो अपनी ज़िद्दी बीवी से नज़रें चुरा कर बुकिंग क्लर्क की जानिब मुतवज्जा हो गया। क्लर्क ने कहा, ठीक है, आप बुकिंग के 5,000 और इस महीने की किस्त की रकम यानी कुल 5,500 रुपये अदा कर दें। मैं अभी आपका एग्रीमेंट तैयार करवा देता हूँ। माहाना किस्त भी इसी माह से शुरू हो जाएगी? मंजूर हुसैन ने पूछा। जी हाँ, इसमें आप ही का फ़ायदा है, क्लर्क ने जवाबन कहा। यानी अब आपको सिर्फ 30 माह किस्तें अदा करना होंगी। बुकिंग क्लर्क खासा चर्ब ज़बान और अपने काम का माहिर मालूम होता था। मंजूर हुसैन ने गिनकर मज़कूरा रकम इसे अदा की। एक मरतबा फिर वो इंतज़ार गाह में जाकर बैठ गए। आधे घंटे बाद इन्हें एग्रीमेंट की कॉपी फराहम कर दी गई। ये एग्रीमेंट मंजूर हुसैन एलाटी और हाजी बिल्डर्स के दरमियान टूर कॉम्प्लेक्स के 4th फ्लोर के सी कैटेगरी फ्लैट के लिए हुआ था। पहली किस्त की अदायगी की रसीद भी इसके साथ मुंसलिक थी। एग्रीमेंट की किस्त पर दर्जशुदा कवायद और ज़वाबित पढ़कर तो मंजूर हुसैन के हाथों के तोते उड़ गए। उसने परेशान नज़रों से सलमा की जानिब देखा, मगर अब कुछ नहीं हो सकता था। अब तो वो राह पुरखार पर पहला कदम रख चुके थे। सबसे ज़्यादा खतरनाक शराइत ये थी कि अगर माहाना किस्त मुतवातिर 2 माह तक न दी गई तो बुकिंग खुद ब खुद कैंसिल हो जाएगी, और इस वक्त तक जमाशुदा रकम प्रोजेक्ट की तकमील के बाद डिफ़ॉल्टर अलाटी को अदा की जाएगी। इसी तरह हर 6 माह बाद दी जाने वाली भारी किस्त अगर 1 माह के अंदर अंदर अदा न की गई तो अलाटी डिफ़ॉल्टर तस्वुर किया जाएगा। इस सूरत में बुकिंग कैंसिल हो जाएगी और बिल्डर अपनी मर्जी से वो फ्लैट किसी भी दूसरे शख्स को अलाट करने का मजाज होगा। बुकिंग क्लर्क ने तसल्लीआमेज़ लहजे में कहा, जनाब ये सब तो बस रस्मी कार्रवाई समझ लें। दरअसल इस दुनिया में हर तरह के लोग पाए जाते हैं। ये शराइत महज फड्डेबाज लोगों की खातिर हैं। आप खामखा परेशान न हों। आप अच्छे खासे शरीफ आदमी हैं, और हाजी हिदायतुल्लाह और हाजी शराफत अली हाजी बिल्डर्स के दोनों पार्टनर्स को तो मैं अच्छी तरह जानता हूँ। इंशाअल्लाह हमारे दरमियान कभी बदमज़गी पैदा नहीं होगी। किस्सा मुख्तसर, वो दोनों टूर कॉम्प्लेक्स के साइट ऑफिस से वापस घर आ गए। चंद रोज़ बाद इन्हीं की देखा देखी मंजूर हुसैन के ड्रग कॉलोनी वाले बहनोई
अब्दुल कयूम ने भी इसी कॉम्प्लेक्स में 4th फ्लोर पर एक सी कैटेगरी फ्लैट बुक करवा लिया। गोया वो मुस्तकबिल के पड़ोसी होने वाले थे। असल मुसीबत का आगाज 3 माह बाद हुआ, जब इन्हें हाजी बिल्डर्स की जानिब से एक नोटिस मिला। इस नोटिस में इन्हें मुत्तला किया गया था कि बिल्डिंग की बाकायदा तामीर का आगाज हो चुका है। इसलिए इनसे दरख्वास्त की जाती है कि 2 माह के अंदर अंदर 15,000 रुपये हाजी बिल्डर्स के दफ्तर में जमा करा दें। ये एक गैर मुतवक्का उफ्ताद थी। मंजूर हुसैन ने सबसे पहले अब्दुल कयूम से रब्ता किया और उससे इस नोटिस के बारे में दरियाफ्त किया। अब्दुल कयूम को भी वैसा ही नोटिस मिल चुका था। जाहिर है उन्होंने अपने तमाम अलाटीज़ को वो नोटिस भेजे होंगे। अब्दुल कयूम और मंजूर हुसैन दूसरे ही रोज़ बुकिंग ऑफिस पहुंच गए। इस मरतबा इनकी मुलाकात हाजी साहिबान से भी हो गई। उन्होंने इस नोटिस के बारे में इस्तफसार किया। हाजी हिदायतुल्लाह ने जवाब दिया, मुझे यकीन नहीं आ रहा जनाब कि आप इतने ही बेखबर हैं। सब लोग ये बात जानते हैं कि तामीर के आगाज़ पर एक भारी खुसूसी किस्त भी अदा करनी पड़ती है। इसी तरह जब बिल्डिंग का स्ट्रक्चर मुकम्मल हो जाएगा तो जब भी आपको 15,000 की एक किस्त देना होगी और कब्ज़े के वक्त 15,000 की तीसरी और आखिरी किस्त होगी। अब्दुल कयूम ने तुंद लहजे में पूछा, आपका मतलब है कि हमें फ़ी फ्लैट 45,000 रुपये इजाफी अदा करने होंगे? इजाफी नहीं मेरे भाई, हाजी शराफत अली ने मुशफ़िकाना लहजे में कहा, ये इस फ्लैट की कीमत में शामिल है। मगर इस रकम का कोई जिक्र आपने बुकिंग के वक्त तो नहीं किया था, मंजूर हुसैन ने तपते हुए लहजे में कहा। हाजी हिदायतुल्लाह ने हलक की गहराई से आवाज़ निकालते हुए कहा, गुस्सा अच्छी चीज़ नहीं है मेरे भाई। दूसरे लोग तो इस किस्म की 4 या 5 किस्तें लेते हैं, हम तो सिर्फ 3 ले रहे हैं। और अगर आपको ये किस्तें देने में कोई एतराज़ है या आप समझ रहे हैं कि खुदा न खास्ता आप फंस गए हैं, तो अजीज़म आप अपनी बुकिंग कैंसिल करवा दें। यहाँ तो हज़ारों लोग दिन रात चक्कर लगाते हैं। लगता है कि आप ज़रूरतमंद नहीं हैं जो इस किस्म के एतराज़ करने चले आए हैं। अब्दुल कयूम ने कहा, इस हिसाब से तो हमें ये फ्लैट 1,62,000 रुपये में पड़ेगा। वजह फरमाया हज़रत। हाजी हिदायतुल्लाह ने सर को ऊपर नीचे हरकत देते हुए कहा, 82,000 रुपये आप हमें मुख्तलिफ नौइयत की किस्तों की सूरत में 2 साल में अदा करेंगे। हाउस बिल्डिंग का 80,000 का कर्जा इसके अलावा होगा। यह आज से 22-23 साल पहले का वाक़या है। आजकल मज़कूरा फ्लैट की कीमत 6 लाख से किसी भी तौर कम न होगी। मंजूर हुसैन और उसका बहनोई दफ्तर से निकल आए। मंजूर हुसैन का इसरार था कि बुकिंग कैंसिल करवा दी जाए, मगर अब्दुल कयूम ने अपने साले को समझाया कि इस सूरत में नुकसान है। बुकिंग कैंसिल हो जाने के बाद फौरी तौर पर रकम तो मिल नहीं सकती थी, प्रोजेक्ट की तकमील तक इन्हें इंतज़ार करना पड़ता। अब्दुल कयूम का मशवरा ये था कि बुकिंग को कायम रहने दिया जाए, अल्लाह मालिक के जो होगा देखा जाएगा। तुम्हारे लिए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मंजूर हुसैन ने बरहमी से कहा, तुम तो किसी न किसी तरह पैसों का इंतज़ाम कर ही लोगे, मगर ये तो सोचो कि मेरा क्या बनेगा। तुम्हें मेरी माली हालत का बखूबी अंदाज़ा है। मुझे तो हर 6 माह बाद वाली 5,000 की रकम के बारे में भी सोचते हुए बुखार चढ़ जाता है। अब आप इतने भी फिक्रमंद न हों भाई साहब, अब्दुल कयूम ने निहायती मोहब्बत से कहा, मैं तो अब भी अपने ज़ाती घर में रह रहा हूँ। मुझसे ज़्यादा आपके लिए ज़रूरी है कि बुकिंग को चलने दें। मुझसे जो बन पड़ा आपकी मदद करूँगा। मगर अब्दुल कयूम ने मंजूर हुसैन को जुमला मुकम्मल नहीं करने दिया। आप इसे कर्ज़ हसना समझकर कबूल कर लीजिएगा। बहरहाल थोड़ी सी रद्दोकत के बाद ये तय हो गया कि ये गैर मुतवक्के 45,000 रुपये मंजूर हुसैन के हिस्से के भी अब्दुल कयूम ही अदा करेगा। ज़िंदगी में हालात ने कभी मंजूर हुसैन को तौफीक दी तो वो ये कर्ज वापस लौटा देगा। अभी पिछले दिनों मैं भी बिल्डर्स माफिया के चुंगल में फंसते फंसते बच गया हूँ। मैंने इनकी हेरा फेरियों की सैकड़ों दास्तानें सुन रखी थीं, मगर बराह रास्त पहली मर्तबा वास्ता पड़ा था। मैंने साहिल समंदर पर एक लग्जरी हाउसिंग प्रोजेक्ट में एक अपार्टमेंट बुक करवाया था। बुकिंग के कुछ अरसे बाद एक नोटिस के ज़रिए मुझसे भारी रकम का मुतालबा किया गया। मैंने दूसरे ही रोज़ साइट का मुआयना किया, वहाँ खाली प्लाट के सिवा कुछ भी नहीं था। मैंने बिल्डर्स को एक लीगल नोटिस भिजवा दिया जिसमें इस्तफसार किया गया था कि मुझे बताया जाए मुझसे हासिल की गई रकम कहाँ खर्च की गई है, जबकि साइट पर किसी बिल्डिंग के आसार नज़र नहीं आते। अगर 15 दिन के अंदर अंदर मुझे तसल्लीबख्श जवाब ना मिला तो मैं कोर्ट में केस कर दूंगा। नोटिस की तरसील के चंद रोज़ बाद बिल्डर्स का एक नुमाइंदा मुझे बुकिंग की रकम वापस कर गया।
معذرت اس کے علاوہ کی۔ ہمیشہ سے میرا یہ تجربہ رہا ہے کہ برائی کو یا تو آغاز ہی میں روکا جا سکتا ہے اور یا پھر کبھی نہیں روکا جا سکتا۔ آدمی برا چاہے کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو، وہ سچائی کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ جیت آخر کار سچائی ہی کی ہوتی ہے۔ منظور حسین اور عبدالقیوم حسب پروگرام باقاعدگی سے قسطیں ادا کر رہے تھے۔ 2 سال میں بلڈنگ کا اسٹرکچر تیار ہو چکا تھا، فٹنگ کا کام باقی تھا، لیکن تعمیراتی کام کو بریک لگ گئے تھے۔ دراصل ابھی تک HBFC کی جانب سے لون سینکشن نہیں ہو سکا تھا اور بلڈرز کو ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھے رہنے کا سنہرا موقع مل گیا تھا۔ اس وقت تک منظور حسین اور عبدالقیوم انفرادی طور پر 67,000 روپے حاجی بلڈرز کو ادا کر چکے تھے۔ 15,000 والی آخری قسط ابھی باقی تھی جو فنشنگ کے بعد دینا تھی، یعنی جب انہیں فلیٹ کا قبضہ ملتا۔ وہ قرضے کی منظوری کا انتظار کر رہے تھے کہ ایک اندونا خبر نے ان کے ہوش اڑا دیے۔ حاجی صاحبان میں پھوٹ پڑ گئی تھی۔ کسی الاٹی کو یہ پتہ نہ چل سکا کہ ان کے درمیان وجہ نزاع کیا تھی۔ وہ سب تو پہلے ہی تعمیر کے رک جانے اور قرضے کے منظور نہ ہونے کی وجہ سے بہت پریشان تھے۔ اب یہ نئی افتاد آن پڑی تھی۔ منظور حسین اور عبدالقیوم بھی اپنے ہاتھ کٹوا کر بہت پچھتا رہے تھے، مگر اب کیا ہو سکتا تھا؟ ہاتھ سے گئے ہوئے پیسے واپس تو نہیں آ سکتے تھے۔ اس پر ستم یہ ہوا کہ حاجی بلڈرز کے دفتر پر تالا پڑ گیا۔ منظور حسین نے حاجی ہدایت اللہ وغیرہ سے صحیح صورتحال معلوم کرنے کے لیے ان کے دفتر میں کئی چکر لگائے، مگر ہر دفعہ ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا۔ اب صبر کے سوا کوئی چارہ نہ تھا، سو وہ صبر کرنے پر مجبور تھے۔ جن لوگوں سے بات ہو سکتی تھی جب وہی غائب تھے تو پھر کیا ہو سکتا تھا؟ چند ماہ کے بعد حاجی بلڈرز کا دفتر کھل گیا۔ منظور حسین کی جان میں جان آئی۔ وہ دوڑا دوڑا وہاں پہنچا۔ اب اسے معلوم ہوا کہ حاجی ہدایت اللہ اور حاجی شرافت علی کے درمیان گزشتہ عرصے میں نوبت مقدمے بازی تک جا پہنچی تھی اور وہ کورٹ کچہری کے چکروں میں الجھے رہے تھے۔ بہرحال اب حالات قابو میں آ چکے تھے۔ حاجی شرافت علی اپنا حصہ لے کر حاجی بلڈرز سے علیحدگی اختیار کر چکا تھا اور حاجی ہدایت اللہ اب بلا شرکت غیر حاجی بلڈرز کا مالک و مختار تھا۔ کسی نے یہ جاننے کی کوشش نہیں کی کہ ان حاجی صاحبان کے درمیان آخر کس بات پر جھگڑا ہوا تھا اور کس کورٹ میں کس نوعیت کی مقدمہ بازی ہوتی رہی تھی۔ یہی کافی تھا کہ ان لوگوں نے جس تعمیراتی کمپنی کو رقم دے رکھی تھی، اس کا دفتر کھل چکا تھا اور صاحب دفتر بھی اب باقاعدگی سے وہاں آنے لگا تھا۔ حاجی شرافت علی کو اس دن کے بعد پھر وہاں نہیں دیکھا گیا۔ یہاں سے حاجی ہدایت اللہ نے ایک نئے ڈرامے کا آغاز کیا۔ اکثر الاٹی اپنے فلیٹوں کے بارے میں آئندہ کی منصوبہ بندی کے متعلق معلومات حاصل کرنے آتے رہتے تھے۔ منظور حسین نے ایک بار حاجی ہدایت اللہ سے دریافت کیا۔ اس وقت اس کا بہنوئی عبدالقیوم بھی اس کے ساتھ تھا۔ حاجی صاحب، آخر قرضہ کب تک منظور ہو جائے گا؟ ہم تو بہت پریشان ہیں۔ میں آپ لوگوں سے بھی زیادہ پریشان ہوں، حاجی ہدایت اللہ نے مسکین صورت بنا کر جواب دیا۔ حاجی شرافت علی نے بڑے نازک موقع پر مجھے دھوکہ دیا ہے۔ اگر وہ کمپنی سے الگ نہ ہوتا تو میں نے سوچ رکھا تھا کہ اپنی جیب سے رقم لگا کر ٹور کمپلیکس کو مکمل کر لوں گا تاکہ آپ لوگ سکون کا سانس لیں، مگر اب تو کچھ بھی ممکن نہیں رہا۔ کمپنی کا سرمایہ آدھے سے زیادہ حاجی شرافت کی جیب میں چلا گیا ہے۔ میں بے دست و پا ہو کر رہ گیا ہوں۔ آپ کو یقین نہیں آئے گا، میں اس وقت آپ لوگوں سے بھی زیادہ مجبور ہوں۔ عبدالقیوم نے پرتشویش انداز میں کہا، حاجی صاحب، اگر ہاؤس بلڈنگ والوں نے قرضہ نہ دیا تو ہمارا کیا ہوگا؟ ہم تو ایک بھاری رقم پھنسا بیٹھے ہیں۔ بدگمانی کو دل میں جگہ نہ دو میرے بھائی، حاجی ہدایت اللہ نے بزرگانہ انداز میں کہا، آپ کی رقم کہیں نہیں جاتی، اس کی طرف سے تو آپ بے فکر رہیں۔ ہم بے فکر کس طرح رہ سکتے ہیں جناب؟ منظور حسین نے تیز آواز میں کہا، اللہ پر بھروسہ کر کے۔ عبدالقیوم نے کہا، اللہ پر تو ہمارا بھروسہ ہے، پھر تو اللہ ضرور آپ کی مدد کرے گا۔ حاجی ہدایت اللہ نے تسلی آمیز لہجے میں کہا، آپ ہاؤس بلڈنگ والوں کی نظر کرم کا انتظار کریں۔ اگر ہم بکنگ ختم کروانا چاہیں تو؟ منظور حسین نے پوچھا۔ اس سے کچھ حاصل نہ ہوگا۔ ہم نے حاجی بلڈرز کو ایک بھاری رقم ادا کی ہے۔ آپ حاجی بلڈرز کے مالک ہیں، آپ چاہیں تو بہت کچھ ہو سکتا ہے۔
حاجی ہدایت اللہ نے نرمی سے سمجھانے والے انداز میں کہا، دیکھو میرے بھائی، جوش و جذبات سے مسائل حل نہیں ہوتے۔ ذرا ٹھنڈے دل سے سوچو گی تو تمہاری سمجھ میں میری بات آ جائے گی۔ قانونی طور پر تو تم مجھ سے کسی رقم کا مطالبہ کر نہیں سکتے۔ میں نے اب تک اپنے وعدے کے مطابق تعمیر کا کام جاری رکھا ہے۔ ہاؤس بلڈنگ والے اگر قرضے کے اجراء میں دیر سویر کر رہے ہیں تو اس میں میرا کیا قصور؟ میں نے تو یہاں تک سوچ رکھا تھا کہ خود اپنے پیسوں سے اس پروجیکٹ کو مکمل کروں گا، مگر حاجی شرافت علی کی علیحدگی کے بعد اب میری مالی حیثیت وہ نہیں رہی۔ اگر آپ بکنگ کینسل کرنا چاہتے ہیں تو بڑے شوق سے کر دیجیے، مگر اس صورت میں بھی آپ کو آپ کی ادا کی ہوئی رقم واپس نہیں مل سکے گی، نہ تو ایگریمنٹ کی روح سے اور نہ ہی انسانی ہمدردی کے ناطے، کیونکہ اس وقت میں مالی طور پر کسی بھی قسم کی ہمدردی کی پوزیشن میں نہیں ہوں۔ منظور حسین کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھیں۔ وہ سخت پریشانی میں مبتلا تھا، البتہ اس کی بنسبت عبدالقیوم زیادہ فکر مند نظر نہیں آتا تھا۔ اس نے حاجی ہدایت اللہ کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، حاجی صاحب، آپ ہمارے مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل ضرور نکالیں۔ میں آپ کے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ عبدالقیوم نے کہا، آپ کوئی ایسی سبیل کریں کہ ہمیں ہماری رقم مل جائے۔ آپ یقین کریں، ہم نے جن لوگوں سے قرض لے کر فلیٹ کی بھاری قسطیں ادا کی تھیں، انہوں نے اب دروازہ کھٹکھٹانا شروع کر دیا ہے۔ ایک لمحے کو رک کر اس نے نہایت جذباتی لہجے میں کہا، حاجی صاحب، ہم عزت دار لوگ ہیں، آپ سے زیادہ کون جانتا ہوگا کہ عزت دار کو عزت کتنی پیاری ہوتی ہے۔ ہم نے تو یہی سوچا تھا کہ اپنے فلیٹ میں آ جائیں گے تو کرائے قیمت میں ہر ماہ جانے والی رقم سے قرضہ اتار دیں گے، مگر یہاں تو کوئی آثار ہی نظر نہیں آ رہے۔ منظور حسین نے دزدیدہ نظروں سے حاجی ہدایت اللہ کی طرف دیکھا، خدا ایسی ذلت سے تو موت دے دے اچھا ہے۔ کفر کی باتیں نہ کرو میرے بھائی، حاجی ہدایت اللہ نے رقت آمیز آواز میں کہا، مایوسی گناہ ہے، اس کی ذات سے نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ منظور حسین نے کہا، وہ تو ٹھیک ہے، لیکن جب عزت سے زندہ رہنے کا کوئی راستہ نظر نہ آ رہا ہو تو انسان موت کی خواہش کرنے ہی لگتا ہے۔ حاجی ہدایت اللہ آنکھیں بند کر کے کسی گہری سوچ میں ڈوب گیا۔ منظور حسین نے سوالیہ نظروں سے اپنے بہنوئی کی طرف دیکھا، وہ بھی حیرت آمیز نظروں سے کبھی حاجی ہدایت اللہ اور کبھی منظور حسین کی طرف دیکھ رہا تھا۔ منظور حسین کے چہرے پر تشویش کے سائے لہرا رہے تھے، جبکہ عبدالقیوم کی آنکھوں میں اطمینان کی جھلک تھی۔ کچھ دیر بعد حاجی ہدایت اللہ نے آنکھیں کھول کر باری باری دونوں کے چہروں کا جائزہ لیا، پھر جذباتی آواز میں بولا، تم فکر نہ کرو، تمہاری مجبوریوں نے میری روح کو جھنجھوڑ ڈالا ہے، میں تمہارے لیے کچھ نہ کچھ ضرور کروں گا۔ منظور حسین اور عبدالقیوم نے بیک وقت سوالیہ انداز میں حاجی ہدایت اللہ کو دیکھا۔ حاجی ہدایت اللہ نے کہا، تم مجھ سے ایک ہفتے بعد مجھ سے ملاقات کرنا، جب تک میں کچھ سوچتا ہوں۔ وہ دونوں حاجی ہدایت اللہ کو درازی عمر کی دعائیں دیتے ہوئے دفتر سے نکل آئے۔ منظور حسین کا خیال تھا کہ آئندہ ملاقات پر حاجی ہدایت اللہ ان کی رقم واپس کر دے گا۔ عبدالقیوم اتنا خوش گمان نہیں تھا، تاہم اسے امید تھی کہ حاجی ہدایت اللہ ڈوبی ہوئی رقم کے سلسلے میں کوئی نیا منصوبہ ان کے سامنے رکھے گا۔ ایک ہفتے بعد جب وہ دوبارہ حاجی بلڈرز کے دفتر پہنچے تو عبدالقیوم کے اندازے کی تصدیق اور منظور حسین کے خیال کی تردید ہو گئی۔ حاجی ہدایت اللہ نے تمہید باندھی، میری حالیہ پوزیشن سے آپ لوگ بخوبی واقف ہیں۔ اگر آپ مجھ سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ میں آپ کی رقم واپس کر دوں گا تو آپ کو اس سلسلے میں مایوسی ہوگی۔ قطع کلامی کی معافی چاہتا ہوں۔ عبدالقیوم نے سلسلہ کلام کو منقطع کرتے ہوئے کہا، آپ یکمشت رقم ادا نہ کر سکتے ہوں تو 2-4 قسطوں میں دے دیں، یہ بھی ناممکن ہے۔ حاجی ہدایت اللہ نے دو ٹوک انداز میں کہا، آپ نے ہم سے وعدہ کیا تھا کہ ایک ہفتے بعد۔ مجھے اپنا وعدہ یاد ہے۔ حاجی ہدایت اللہ نے ہاتھ کے اشارے سے منظور حسین کو بولنے سے روک دیا اور کہا، میں نے آپ کے مسئلے کا ایک حل بھی نکال لیا ہے۔ وہ کیا؟ میرے پاس ایک تجویز ہے۔ حاجی ہدایت اللہ نے کہا، اگر وہ تجویز آپ کو منظور ہو تو جلد یا بدیر آپ اپنی رقم حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ عبدالقیوم نے پوچھا، اور وہ تجویز کیا ہے؟ سپر ہائی وے پر سوراب کوٹ سے کچھ آگے میں نے کچھ پلاٹ لے رکھے ہیں، حاجی ہدایت اللہ نے بتایا۔ آپ نے فلیٹ کی بکنگ کے سلسلے میں اب تک حاجی بلڈرز کو جو رقم ادا کی ہے اس کے بدلے میں 2 پلاٹ آپ دونوں کے نام کر دیتا ہوں۔ آپ میں سے ہر ایک نے حاجی بلڈرز کو 67,000 روپے ادا کیے ہیں۔ وہاں پر موجود ہر ایک پلاٹ
किसी भी तरह 70,000 से कम का नहीं है। आप प्लाट देखेंगे तो हैरान रह जाएंगे। पूरी कोठी भी तामीर कर डालो तो फिर भी बच रहे हैं। ना बाबा ना, मंजूर हुसैन ने जल्दी से कहा। हम इस जंगल बयाबान में तो रहने से रहे। हाजी हिदायतुल्लाह ने कहा, क्या ये ज़रूरी है कि आप वहाँ जाकर रहें भी? भाई इन्हें यूं ही पड़ा रहने दें। 2-3 साल बाद जब ये दुगनी मालियत के हो जाएंगे और अगर फौरी तौर पर भी बेच डालें तो नुकसान में नहीं जाएंगे, कुछ देकर ही जाएंगे। कुछ देर की बहस व तमहीज़ और बाहमी सलाह मशवरे के बाद साला बहनोई हाजी हिदायतुल्लाह की तजवीज़ पर अमल करने के लिए तैयार हो गए। दोनों को आमादा पाकर हाजी हिदायतुल्लाह के चेहरे पर इत्मीनान छलकने लगा। वो इत्मीनान किसी मसले के हल हो जाने या किसी मुसीबत के टल जाने का नहीं था, बल्कि वो एक ऐसा इत्मीनान था जो किसी शिकारी के चेहरे पर उस वक्त नमूदार होता है जब शिकार पूरी तरह इसके बिछाए हुए दाम में आ फंसता है। बस तो फिर ठीक है, हाजी हिदायतुल्लाह ने दाढ़ी पर हाथ फेरते हुए कहा। आप हजरात 2 रोज़ बाद तशरीफ़ ले आएँ, मैं कानूनी कागजात तैयार करवा के रखूँगा। एक लम्हे के तवक्कुफ़ के बाद उसने इजाफ़ा किया, और हाँ, ये बात आप और किसी को नहीं बताएंगे। अब मेरे पास इतने प्लाट भी नहीं हैं कि सबको बांटता फिरूं। दोनों ने राजदारी का वादा किया और वहां से चले आए। 2 रोज़ बाद वो हाजी बिल्डर्स के दफ्तर पहुंचे तो तमाम कागजात तैयार थे, बस इनके दस्तखत होना बाकी थे। कुछ अदालती काम भी था जो बाद में होना था। तमाम कागजात के बगौर मुताला करने के बाद अब्दुल कय्यूम भड़क उठा। वो कागजात दरअसल मंजूर हुसैन और अब्दुल कय्यूम की जानिब से एक हल्फिया बयान था, जिसमें इसी बात पर जोर दिया गया था कि वो फ्लैट की बुकिंग के सिलसिले में डिफ़ॉल्टर हो गए थे, जिसकी वजह से हाजी बिल्डर ने इनकी बुकिंग कैंसिल कर दी थी और इनकी अदा की हुई रकम इन्हें वापस की जा रही थी। ये क्या है हाजी साहब? अब्दुल कय्यूम ने पहली बार नागवार नज़रों से हाजी हिदायतुल्लाह की तरफ देखा। हाजी हिदायतुल्लाह ने कहा, भाई जब तक आप लोग बुकिंग वाली रकम की वसूली की रसीद नहीं देंगे, मैं वो प्लाट आपके नाम कैसे कर सकता हूँ? ये भी तो हो सकता था कि आप हमें डिफ़ॉल्टर करार दिए बगैर वो रकम वापस करते। मंजूर हुसैन ने कहा, ये बात आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम बाकायदगी के साथ किस्तें अदा करते रहे हैं। आप हमें कसूरवार किस तरह ठहरा सकते हैं? बात कसूरवार ठहराने की नहीं है मेरे अजीज़, यह खालिसतन कानूनी मामला है। हाजी हिदायतुल्लाह ने समझाने वाले अंदाज में कहा, आप लोगों की बुकिंग कैंसिल करने के लिए ज़रूरी है कि आप डिफ़ॉल्टर साबित हों। हमारे पास तो हर अदायगी की रसीद मौजूद है, हम डिफ़ॉल्टर कैसे साबित हो सकते हैं? रसीदों की अहमियत आपके लिख कर देने से ज़्यादा नहीं है, मगर हम ये लिख कर नहीं दे सकते। आपको लिख कर देने की ज़रूरत नहीं है, भोले बादशाह हो। हाजी हिदायतुल्लाह ने मुस्कुराते हुए कहा, मैंने सब कुछ लिखवा लिया है, आपको तो सिर्फ दस्तखत करने हैं। मंजूर हुसैन ने कहा, यह तो सरासर ज़्यादती है, मैं तो आपका भला करना चाह रहा था। हाजी हिदायतुल्लाह ने कहा, आप ताउन के लिए तैयार नहीं हैं तो आपकी मर्ज़ी है। अब्दुल कय्यूम ने कहा, आपने वो प्लाट वाले मामले के कागजात तैयार नहीं करवाए? भाई तुम तो बिल्कुल ही सीधे हो, लगता है कि कभी जायदाद की खरीदो फरोख्त से वास्ता नहीं पड़ा। हाजी हिदायतुल्लाह ने मुतब्बिराना अंदाज में कहा, मेरे भाई, टूर कॉम्प्लेक्स की बुकिंग और सुपर हाईवे वाले प्लॉट 2 मुख्तलिफ मामलात हैं। पहले फ्लैटों की बुकिंग कैंसिल होगी, आप मुझे रकम की वसूली की रसीद देंगे, फिर इस रकम से आप सुपर हाईवे वाले प्लॉट खरीदेंगे। कुछ आई समझ में बात? मंजूर हुसैन बोला, आप हमारी बुकिंग कैंसिल कर रहे हैं, रकम की अदायगी की रसीद पर हमसे दस्तखत ले रहे हैं, मगर वो रकम है कहाँ? हमें तो आप एक पैसा भी नहीं दे रहे। ये सब बाहमी एतमाद का खेल है मेरे अजीज़। हाजी हिदायतुल्लाह ने वजाहत की, अगर मेरी जेब में रकम रखी होती तो ये प्लाटों का खटराक फैलाने की ज़रूरत ही क्या थी? मैं तो आपको यूं ही रकम अदा कर देता और किस्सा ख़त्म हो जाता। अगर आप मुझ पर भरोसा कर सकते हैं तो इन कागजात पर दस्तखत कर दें। चंद रोज़ बाद इंशाअल्लाह प्लाटों की आपके नाम मुंतकली के कागजात में तैयार करवा लूँगा और प्लाट आपके हो जाएंगे। अगर मुझ पर एतबार नहीं है तो अल्लाह अल्लाह करें और हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कॉरपोरेशन वालों के हक़ में दुआ करें। ठीक है, हम आपको मशवरा करके जवाब देंगे। अब्दुल कय्यूम ने कहा, जो भी करना है जल्दी कर लें। हाजी हिदायतुल्लाह ने बेरुखी से कहा, मुझे और भी बहुत से काम होते हैं, मैं आपको 1 दिन की मोहलत देता हूँ, आपस में फाइनल करके आप मुझे कल बता दें। दूसरे रोज़ वो हाजी बिल्डर्स के दफ्तर पहुँचे।
और हाजी हिदायतुल्लाह को अपने फैसले से आगाह किया। अब्दुल कय्यूम ने तफसील बताते हुए कहा, हाजी साहब, आपने फरमाया था कि ये एतमाद का खेल है। हम आपकी बात पर ईमान ले आए। हम आप पर एतमाद करने को तैयार हैं। आप भी हम पर एतमाद करने का वादा करें। हाजी हिदायतुल्लाह ने कुछ ना समझने वाले अंदाज में कहा, क्या मतलब है आपका? मैं वजाहत करता हूँ, अब्दुल कय्यूम ने कहा। हम आप पर एतमाद करते हुए बुकिंग कैंसिल के कागजात पर दस्तखत कर देते हैं। आप हम पर एतमाद करते हुए रकम की वसूली पर दस्तखत न लें, बल्कि इन दोनों मामलात को एक दूसरे के साथ मुंसलिक करने की ज़रूरत ही नहीं है। इसके बदले आप पक्के कागज़ पर किसी और कमिश्नर के सामने हम दोनों को अलग अलग 67,000 रुपये की एक रसीद देंगे। इस रकम के बारे में तहरीर में दर्ज होगा कि आप ये रकम हमसे मज़कूरा प्लाट की फ़रोख्त के सिलसिले में पेशगी ले रहे हैं। स्टाम्प पेपर्स की तहरीर में ये बात भी ख़ास तौर पर शामिल होगी कि आप 1 माह के अंदर अंदर हमें इन प्लाटों का कब्ज़ा देने के पाबंद होंगे। ये क्या बेहूदगी है? हाजी हिदायतुल्लाह पूरी बात सुनने के बाद नाच उठा। आप मुझे ब्लैकमेल करना चाहते हैं? बखुदा, हमारा तो ऐसा कोई इरादा नहीं है, मंजूर हुसैन ने पुरसुकून लहजे में कहा। हम तो बाहमी एतमाद का अमली मुजाहरा करना चाहते हैं। हाजी हिदायतुल्लाह बहुत काइयाँ शख्स था। उसने बाकी तमाम अलाटीज़ को खुदा जाने क्या क्या राग सुना रखे थे। इसके पास वारदात के 20 तरीके होंगे। मेरे इल्म में बस वही जोड़ तोड़ आया था जो इसने मंजूर हुसैन और अब्दुल कय्यूम के साथ किया था। हाजी हिदायतुल्लाह को अंदाज़ा हो गया था कि इन साले बहनोई के मामले में घी सीधी उंगली से नहीं निकलेगा। उसने चेहरे पर खफगी के तासुरात सजाते हुए बेमुरवत लहजे में कहा, अब तो आप लोगों का अल्लाह ही हाफिज़ है। आपने मेरे खुलूस की कदर नहीं की। वापसी में मंजूर हुसैन ने बहनोई को मशवरा दिया कि इन्हें ये रिस्क ले ही लेना चाहिए। इसके सिवा और कोई रास्ता भी तो नहीं है हमारे पास। मंजूर हुसैन ने कहा, हाँ, फ़िलहाल तो कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा। अब्दुल कय्यूम ने जवाबन कहा, लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं कि हमेशा के लिए रास्ते बंद हो गए हों। तुम क्या कहना चाहते हो? अब्दुल कय्यूम ने कहा, भाई साहब, मेरा तो मशवरा है कि खामोशी से बैठकर इंतज़ार करते हैं। हो सकता है हाउस बिल्डिंग वालों के दिल में रहम आ जाए। बात तो आपकी भी दिल को लगती है, मंजूर हुसैन ने कुछ सोचते हुए कहा। हम इस पोजीशन में भी नहीं हैं कि अपने तौर पर ही कुछ कर सकें। 15 रोज़ बाद मंजूर हुसैन ने अपने बहनों को इतला दी कि हाजी हिदायतुल्लाह ने इन दोनों को किसी ज़रूरी बात करने के लिए अपने दफ्तर बुलाया है। दूसरे रोज़ वो शाम के वक्त हाजी बिल्डर्स के दफ्तर में हाजी हिदायतुल्लाह के सामने बैठे थे। हाजी हिदायतुल्लाह ने छूटते ही कहा, भाई मुबारक हो, आप दोनों का तो मसला ही हल हो गया। कर्जा मंजूर हो गया क्या? मंजूर हुसैन ने कहा। हाजी हिदायतुल्लाह ने पुरजोश अंदाज में कहा, कर्जे को गोली मारे जनाब, मैं आपके लिए मुतबादिल फ्लैट का इंतज़ाम कर चुका हूँ। मुतबादिल फ्लैट? अब्दुल कय्यूम ने हैरत से इसकी तरफ देखा। ये क्या कह रहे हैं आप? हाजी हिदायतुल्लाह ने वजाहत करते हुए बताया, इधर नागन चौरंगी पर भी मेरा एक प्रोजेक्ट तकमील के आखिरी मराहिल तय कर रहा है। बस बिजली, गैस और टेलीफोन के कनेक्शन वगैरह का मसला बाकी है। फिनिशिंग का दीगर काम मुकम्मल हो चुका है। इक्का दुक्का लोगों ने रिहाइश भी इख्तियार करना शुरू कर दी है। जो छोटे मोटे काम रह गए हैं 1 आध माह में मुकम्मल हो जाएंगे। अगर आप राज़ी हों तो मैं वहाँ आप लोगों को फ्लैट दे सकता हूँ। वैसे तो तमाम फ्लैट बुक हैं, मगर पिछले दिनों 2-3 फ्लैटों की बुकिंग कैंसिल हुई है। अलाटीज़ ने अपनी कुछ ज़ाती मजबूरियों के तहत चंद अदायगियाँ नहीं की थीं, इसलिए इन्हें फ्लैटों से दस्तबरदार होना पड़ा। आपके इस प्रोजेक्ट का नाम क्या है? मंजूर हुसैन ने पूछा। टूर स्क्वायर, हाजी हिदायतुल्लाह ने जवाब दिया। अब्दुल कय्यूम ने कहा, नाम तो सुना हुआ लगता है। पिछले दिनों काफ़ी इश्तहारात आ रहे थे, मगर है शहर से बहुत दूर। अरे साहब, क्या बात करते हैं आप? 2-4 साल बाद देखिएगा, नागन चौरंगी शहर का दिल बन जाएगी। नोटों से नाप कर ज़मीन मिलेगी वहाँ। मंजूर हुसैन ने आमादा नज़रों से अब्दुल कय्यूम की जानिब देखा। अब इन फ्लैटों के सिलसिले में इतनी ख्वारी हो चुकी थी कि बादल नाखास्ता अब्दुल कय्यूम भी हाजी हिदायतुल्लाह की तजवीज़ से मुत्तफिक हो गया। दोनों को रजामंद पाकर हाजी हिदायतुल्लाह ने कहा, मैं एक बात की वजाहत पहले ही कर देना चाहता हूँ। टूर स्क्वायर के ब्लॉक डी में सी कैटेगरी के 2 फ्लैट खाली हैं, जबकि ब्लॉक ए में बी कैटेगरी का सिर्फ एक फ्लैट बाकी है, जिसकी इजाफी खसूसियत यह है कि वो वेस्ट ओपन भी है।
एक लम्हे के तवक्कुफ के बाद उसने बताया, मगर आपको पहले फैसला करना होगा कि आया आप ब्लॉक डी वाले 2 फ्लैट लेना पसंद करेंगे या ब्लॉक ए वाला बड़ा फ्लैट। जाहिर है हमें 2 फ्लैट ही चाहिएंगे। अब्दुल कयूम ने जल्दी से कहा, हमारी बुकिंग 2 फ्लैट की ही थी। इस सूरत में आपको कुछ इजाफी रकम अदा करना पड़ेगी। जी? बैक वक्त दोनों के मुंह से निकला और वो भौ चक्का होकर हाजी हिदायतुल्लाह को देखने लगे। हाजी हिदायतुल्लाह ने कहा, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है मेरे दोस्त। बात दरअसल ये है कि टूर स्क्वायर में सी कैटेगरी फ्लैट की कीमत इस वक्त 1,05,000 रुपये है। इसके अलावा मंजूर शुदा 1 लाख का कर्जा है, यानी कि कुल कीमत 2,05,000 रुपये है। कीमत ज़्यादा इसलिए भी है कि वो फ्लैट सेकंड फ्लोर पर वाक़ हैं और खुशकिस्मती से इनमें से एक कॉर्नर फ्लैट है। वैसे वेस्ट ओपन तो दोनों ही हैं। मंजूर हुसैन ने पूछा, इस सूरत में हमें और कितने पैसे देना होंगे? भाई सीधा सीधा हिसाब है, हाजी हिदायतुल्लाह ने कहा। अल्लाह आपका भला करे। आप टूर कॉम्प्लेक्स के एक फ्लैट के लिए हमारे पास 67,000 रुपये जमा करा चुके हैं। टूर स्क्वायर का फ्लैट 1,05,000 रुपये का है, यानी 38,000 रुपये आपको मज़ीद अदा करने होंगे। दोनों को 38,000 रुपये देना होंगे। जाहिर है फ्लैट भी तो दोनों को ही चाहिए ना, हाजी हिदायतुल्लाह ने मुरब्बियाना लहजे में कहा। अब्दुल कयूम ने पुरख्याल अंदाज में ख्याल आराई की, ये तो बहुत ज़्यादा रकम है, इतनी रकम तो हम नहीं दे सकेंगे। वैसे आपके लिए मेरा एक मुखलिसाना मशवरा है, हाजी हिदायतुल्लाह ने सरगोशियाना अंदाज में कहा। दोनों ने चौंक कर सवालिया नज़रों से उसकी तरफ देखा। वो राजदाराना लहजे में बोला, आप दोनों मिलकर ए ब्लॉक वाली बी कैटेगरी का फ्लैट ले लें। सिर्फ एक फ्लैट? मंजूर हुसैन के लहजे में एहतजाज की आमेज़िश थी। भाई जितना गुड़ डालेंगे उतना ही मीठा होगा ना साहब, हाजी हिदायतुल्लाह ने फलसफियाना अंदाज में कहा। अब्दुल कयूम खासा संजीदा नज़र आ रहा था। उसने हाजी हिदायतुल्लाह से सवाल किया, बी कैटेगरी के इस फ्लैट की क्या कीमत है? सिर्फ 1,40,000 रुपये और कर्जा 1,20,000 रुपये मंजूर शुदा HBFC। अब्दुल कयूम ने कुछ सोचते हुए कहा, यानी फ्लैट की कुल मालियत 2,60,000 रुपये होगी। हाजी हिदायतुल्लाह ने अब्दुल कयूम को माइलबा आमादगी देखा तो बोला, आप दोनों ने मजमूई तौर पर हमें 1,34,000 रुपये अब तक अदा किए हैं, यानी सिर्फ 6,000 रुपये मज़ीद देना होंगे और 1,40,000 में फ़्लैट आपका हो जाएगा। ये फ्लैट किस फ्लोर पर वाक़ है? इत्तेफाक से ये भी सेकंड फ्लोर का ही फ्लैट है, हाजी हिदायतुल्लाह ने जवाब दिया। वैसे मैं आपको बता दूं कि टूर कॉम्प्लेक्स की बनिस्बत टूर स्क्वायर के फ्लैट ज़्यादा कुशादा हैं। यह हर लिहाज से आपके लिए मौजूद रहेगा। आइंदा चंद साल में शहर में बसने वाले भी नॉर्थ ही का रुख करेंगे। आगे आपकी मर्जी है। अब्दुल कयूम ने मंजूर हुसैन से कहा, भाई साहब मैं तो अपने ज़ाती घर में रह रहा हूँ, ज़्यादा मसला आपका है। आप किराए के घर की सहूलतें कब तक उठाएंगे? ऐसा करते हैं आप टूर स्क्वायर वाला फ्लैट ले लें, मेरी खैर है। मगर मैं इतनी बड़ी मालियत का फ्लैट किस तरह ले सकता हूँ? इसका भी एक मुनासिब हल मौजूद है, हाजी हिदायतुल्लाह ने कहा। अब्दुल कयूम की जानिब से एक एफिडेविट तैयार करवा लेते हैं जिसमें वो टूर कॉम्प्लेक्स वाले फ्लैट की बुकिंग को आपके नाम मुंतकिल कर देंगे। इस तरह आप 2 फ्लैट के अलाटी हो जाएंगे। बाद अज़ां आपके दोनों फ्लैटों की बुकिंग कैंसिल कर देंगे और आपको टूर स्क्वायर वाला फ्लैट का कब्जा दे दिया जाएगा। और टूर कॉम्प्लेक्स की बुकिंग कैंसिल करने के लिए मुझे डिफ़ॉल्टर साबित किया जाएगा। मंजूर हुसैन ने तंजिया लहजे में पूछा, इसके सिवा कोई चारा भी नहीं है, हाजी हिदायतुल्लाह ने कहा। अगर मैं बगैर किसी वजह के अलाटीज़ की जमा शुदा रकमें वापस करने लगा तो मेरे दफ्तर के सामने एक मेला सा लग जाएगा। फिर शायद इस जम्मे गफीर से जान छुड़ाने के लिए मुझे किसी बैंक के पास खुद को गिरवी रखना पड़ेगा। और अगर बाद में कोई गड़बड़ हो गई तो? अब्दुल कयूम ने मुमकिना खदशे की तरफ इशारा किया। हाजी हिदायतुल्लाह ने कहा, मैं आपके इत्मीनान के लिए ये कर सकता हूँ कि तमाम किस्म की दस्तावेज़ात एक साथ तैयार करवा लेता हूँ और एक ही नशिस्त में तमाम कानूनी और दफ्तरी कार्रवाई निपटा लेते हैं। इधर आपने 1,34,000 रुपये की वसूली के कागजात पर दस्तखत किए, उधर मैं टूर स्क्वायर वाला बी कैटेगरी फ्लैट आपको अलाट कर दूँगा, लेकिन इसके लिए आपको मज़ीद 6,000 रुपये अदा करने होंगे और इससे भी पहले अब्दुल कयूम साहब अपने फ्लैट की बुकिंग आपके नाम ट्रांसफ़र करा देंगे। हाँ ऐसा हो जाए तो फिर ठीक है,
मंजूर हुसैन ने मुतमईन अंदाज में गर्दन हिलाते हुए कहा। फिर अब्दुल कयूम की तरफ देखकर बोला, भाई कयूम, 6,000 का इंतज़ाम भी आप ही को करना होगा और मैं आपकी ये 73,000 रुपये कैसे अदा करूँगा। इसकी आंखों में एक मरतबा फिर उलझन के साए लहराने लगे थे। मंजूर हुसैन की बनिस्बत अब्दुल कयूम माशी तौर पर ज़्यादा खुशहाल था। उसने तसल्लीआमेज़ लहजे में कहा, कोई बात नहीं, मैं ही हाजी साहब को 6,000 रुपये अदा कर दूँगा और जहाँ तक इन 73,000 रुपये का ताल्लुक़ है तो वो हमारी घर की बात है। आप जितना किराया सईद मंजिल वाले घर का देते हैं वही माहाना किस्त के तौर पर मुझे देते रहें। इंशाअल्लाह एक न एक दिन ये कर्जा भी ख़त्म हो ही जाएगा। खुदा सबको ऐसे बहनोई दे। हाजी हिदायतुल्लाह ने अब्दुल कयूम के ईसार की तारीफ़ करते हुए कहा। फिर सब कुछ तय पा गया और वो दोनों जाकर टूर स्क्वायर वाला बी कैटेगरी फ्लैट भी देख आए। हाजी हिदायतुल्लाह ने 1 माह बाद कब्ज़ा देने का वादा किया था, लेकिन 1 माह पूरा होने से पहले ही वो सब कुछ हो गया, जिसके नतीजे में वो दोनों साला बहनोई इस वक्त मेरे सामने बैठे थे। ये कब्ज़ा मिलने वाली तारीख से चंद रोज़ पहले का जिक्र है। मंजूर हुसैन में अहलो अयाल न्यू कराची में अपने किसी रिश्तेदार से मिलने गया हुआ था। वापसी में बच्चों ने जिद की कि वो अपना फ्लैट देखते हुए जाएंगे। मंजूर हुसैन बीवी बच्चों की जिद से मजबूर होकर टूर स्क्वायर के ब्लॉक ए में अपने फ्लैट पर पहुंच गया। फिर जैसे उसके पांव तले से ज़मीन खिसक गई। इसे अपने इर्द गिर्द की हर चीज़ घूमती हुई नजर आ रही थी। मतलूबा फ्लैट में एक पठान फैमिली आबाद थी। अपनी दास्तान ग़म के आखिरी मरहले पर अब्दुल कयूम ने बताया। मंजूर हुसैन ने मुझे इस वाक़ये की इत्तला दी। दूसरे रोज़ हम दोनों हाजी बिल्डर्स के दफ्तर में पहुंच गए। वहां जाकर मालूम हुआ कि हाजी हिदायतुल्लाह हज पर तशरीफ़ ले गए हैं। दफ्तरी अमले के एक रुकन से मालूम हुआ कि इनकी वापसी 1 माह बाद होगी। मैंने पूछा, हाजी साहब से मुलाकात पर उन्होंने क्या जवाब दिया? जवाब क्या देना था वकील साहब, वो इस मुगालते पर बहुत अफसोस का इजहार कर रहे थे। मंजूर हुसैन ने कहा, कैसा मुगालता? हाजी साहब का ख्याल है कि वो मज़कूरा फ्लैट की बुकिंग के बारे में भूल गए थे। दरअसल वो खाली फ्लैट जिसकी बुकिंग कैंसिल हुई थी वो ब्लॉक बी में था। इतना बड़ा धोखा? मुझे इन दोनों पर गुस्सा आ रहा था। वो फरेबी आप दोनों को शुरू ही से धोखे पे धोखे दिए चला जा रहा है और आप इंतहाई सादगी से इसके हाथों खिलौना बने हुए हैं। अब उन्होंने वादा किया है कि जल्दी ब्लॉक बी के मज़कूरा फ्लैट का कब्जा दे देंगे, जैसे पहले वादा किया था। मैंने तंज़िया लहजे में कहा, अगर आप इसी तरह बेवकूफ़ बनते रहे तो क़यामत तक एक पाई वसूल नहीं कर सकेंगे। अब्दुल कयूम ने कहा, इसीलिए तो हम आपके पास आए हैं। अब आप हमें अपनी फ़ीस बताएं। मंजूर हुसैन ने बात को आगे बढ़ाते हुए कहा, और ये भी साफ साफ बता दें कि आप हमारे लिए क्या कर सकते हैं। कर तो मैं बहुत कुछ सकता हूँ, मैंने पुरख्याल अंदाज में कहा, मगर इसके लिए मुझे आपके भरपूर ताउन की ज़रूरत होगी। हम हर तरह के ताउन के लिए तैयार हैं। उन्होंने बैक वक्त मुझे यकीन दिलाया। मैंने इन्हें अपनी फ़ीस बताई। मंजूर हुसैन ने फ़ौरन वो रकम अदा कर दी। मैंने वकालतनामे पर ज़रूरी इंदराज करके मंजूर हुसैन के दस्तखत करवा लिए। मेरा मौकिल मंजूर हुसैन ही था, क्योंकि केस की नोयत के एतबार से वही मुद्दई हो सकता था। इस कार्रवाई के बाद मैंने कहा, हाजी हिदायतुल्लाह जैसे फ्रॉड बिल्डर से निमटना मुझे बखूबी आता है। मैंने आपकी फ़ाइल का तफसीली मुआयना कर लिया है। तमाम कागजात मुकम्मल हैं। इनकी बुनियाद पर हमारा केस खासा मजबूत है। मुझे उम्मीद है कि हम अदालत में जाने की जहमत से भी बच जाएंगे। मुमकिन है इसी दफ्तर में मुकमुका हो जाए। क्या ऐसा मुमकिन है? मंजूर हुसैन हैरत के समंदर में खोता जन था। मैंने कहा, जो लोग बैक वक्त कई लोगों से फ्रॉड करते हैं वो कोर्ट कचहरी में जाने से ज़रा घबराते हैं, क्योंकि इस तरह इनका पोल खुल जाता है और वो सारे लोग जिनकी वो रकमें खाए बैठे होते हैं वो इन फराड लोगों की जान को आ जाते हैं। ऐसे धोखेबाज लोग इस उसूल पर कारोबार करते हैं कि अपने से कमज़ोर को हड़प कर जाओ और ख़ुद से ज़्यादा ताकतवर के सामने झुक जाओ। फी ज़माना यही इनकी कामयाबी का राज है। मुझे यकीन है कि हाजी हिदायतुल्लाह भी आपसे सुलह सफाई की कोशिश करेगा। कोर्ट में जाना वो अफोर्ड नहीं कर सकेगा, मगर अब हमने फैसला कर लिया है कि फ्लैट वगैरह के झांसे में नहीं आएंगे। अब्दुल कयूम ने कहा, हमें हमारी रकम चाहिए। ऐसा ही होगा इंशाअल्लाह। मंजूर हुसैन ने शुक्रगुजार नज़रों से मुझे देखा। मैंने कहा, मैं 1-2 रोज़ में हाजी हिदायतुल्लाह को नोटिस भेज दूँगा। आप हजरात 15-20 रोज़ बाद मेरे पास आएँ।
اور ہاں، اس دوران میں اگر حاجی براہ راست آپ میں سے کسی سے بھی رابطہ کرے تو اس کے ساتھ کسی قسم کا معاملہ نہ کیا جائے، یہ بہت ضروری ہے۔ ایسا ہی ہوگا بیگ صاحب، عبدالقیوم نے پر یقین لہجے میں کہا۔ پھر وہ دونوں مجھے سلام کر کے وہاں سے رخصت ہو گئے۔ میں روزمرہ کے کاموں میں مشغول ہو گیا۔ 2 روز بعد میں نے حاجی ہدایت اللہ کے نام حاجی بلڈرز واقع بندر روڈ کے ایڈریس پر ایک لیگل نوٹس بذریعہ رجسٹری بھجوا دیا۔ اس نوٹس کا مضمون کچھ یوں تھا: میرے موکل مسمی منصور حسین بلخ عبدالغفور، رہائشی سعید منزل، جو کہ آپ کے پروجیکٹ طور کمپلیکس کا سابق الاٹی اور طور اسکوائر کا موجودہ الاٹی ہے، اس نے مجھے بتایا ہے کہ آپ نے مختلف مرحلوں پر پے در پے فراڈ کر کے سے 1,40,000 روپے ہتھیا لیے ہیں، جن کی تفصیل کچھ یوں ہے: رقم کی ادائیگی کی مرحلہ وار تفصیل، لیکن اس کے باوجود ابھی تک اپنا وعدہ آپ نے پورا نہیں کیا، بلکہ مسلسل فریب دہی کو وتیرہ بنا رکھا ہے۔ آپ کا یہ فعل سراسر غیر اخلاقی، غیر انسانی اور خاص طور پر غیر قانونی ہے، لہٰذا نوٹس خزاں کے ذریعے آپ کو متنبہ کیا جاتا ہے کہ عرضہ 15 یوم کے اندر اندر میرے موکل کی رقم واپس کر دیں، بصورت دیگر آپ کے خلاف قانونی چارہ جوئی کی جائے گی۔ نوٹس میں کچھ اور باتیں بھی تھیں جو خالصتاً قانونی نوعیت کی تھیں، اس لیے یہاں ان کا ذکر ضروری نہیں ہے۔ نوٹس کی ترسیل کے 5ویں روز ایک باری شخص میرے دفتر میں داخل ہوا۔ اس کی عمر 55 اور 60 کے درمیان رہی ہوگی۔ وہ اپنی وضع قطع سے انتہائی معزز اور دیندار نظر آتا تھا۔ اس نے سفید رنگ کا بے داغ شلوار کرتا پہن رکھا تھا، سر پر 2 پلی ٹوپی تھی، ہاتھ میں جگمگاتے دانوں والی تسبیح اور پاؤں میں سادہ سی لیکن قیمتی چپل تھی۔ وہ پہلی نظر میں کوئی اللہ والا نیک بندہ دکھائی دیتا تھا، مگر اس وقت اس کے چہرے پر برہمی کے آثار پائے جاتے تھے۔ اس کے ہاتھ میں سیمسونائٹ کا بریف کیس تھا۔ میں نے پیشہ ورانہ مسکراہٹ سے اس کا استقبال کیا۔ وہ نہایت ہی خوشیلے انداز میں ایک کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا تو میں نے کہا، جی فرمائیے، میں آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ خدمت تو آپ کی میں کرنے آیا ہوں، وہ تپتے ہوئے نرم لہجے میں گویا ہوا۔ آر یو مرزا امجد بیگ ایڈوکیٹ؟ مجھے اس کا طرز تخاطب انتہائی ناگوار گزرا، تاہم میں نے اپنی ناگواری کو ظاہر کرنے کے بجائے جواباً انگریزی میں ہی جواب دیا، یس آئی ایم۔ اس نے میز پر رکھتے ہوئے بریف کیس کو کھولا، پھر ایک سفید لفافہ اس میں سے برآمد کر کے میرے سامنے پھینکتے ہوئے پوچھا، یہ نوٹس آپ نے ہی مجھے بھیجا ہے؟ میں سمجھ گیا کہ وہ ذات شریف حاجی ہدایت اللہ کے سوا اور کوئی نہیں تھا۔ میں نے لفافے پر سرسری سی نظر ڈالنے کے بعد کہا، ہاں، یہ نوٹس میں نے ہی آپ کو بھیجا ہے۔ وہ مجھے گھورتے ہوئے بولا، مسٹر بیگ، میں ایسی دھمکیوں کو خاطر میں نہیں لاتا ہوں۔ بجا فرمایا آپ نے، میں نے اس کی برا فروختگی سے لطف اندوز ہوتے ہوئے کہا۔ ایسی دھمکیوں میں وہ لوگ آتے ہیں جو بزدل ہوتے ہیں، آپ تو ماشاء اللہ خاصے مضبوط اور طاقتور نظر آتے ہیں۔ وہ میرے تن سے متاثر ہوئے بغیر بولا، آخر اس نوٹس کا مقصد کیا ہے؟ مقصد نہایت ہی آسان الفاظ میں اسی نوٹس کے اندر بیان کیا گیا ہے، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے جواب دیا۔ گویا آپ مجھے یہ باور کرانا چاہتے ہیں کہ یہ نوٹس عدالتی کارروائی کا ابتدائیہ ہے۔ میں نے کہا، آپ چاہیں تو میرے موکل کے ساتھ تصفیہ کر لیں، عدالتی کارروائی کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ واٹ اے نان سینس یو آر! اس نے چیخ کر کہا، مسٹر کونسلر، تمہارا مطلب ہے کہ میں تمہارے کسی نامعلوم موکل کا بھیجا مطالبہ پورا کر دوں؟ میں نے ضبط کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا، میرا موکل نہ تو کوئی نامعلوم شخص ہے اور نہ ہی اس کا مطالبہ بھیجا ہے، اس کے پاس اس مطالبے کے تمام قانونی ثبوت موجود ہیں۔ 1,40,000 روپے آپ کی طرف نکلتے ہیں، آپ یہاں ادا کر دیں یا عدالت میں جا کر، یہ آپ کی مرضی پر منحصر ہے۔ 1,40,000! مائی شو! اس نے میز پر مکہ مارتے ہوئے کہا، یہ غریب لوگ جب مانگنے پر آتے ہیں تو منہ پھاڑ کر مانگتے ہیں۔ میں نے اس کے تبصرے کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا، ماشاء اللہ حاجی صاحب، آپ کی انگلش تو بہت اچھی ہے۔ وہ سمجھا کہ شاید میں اس سے متاثر ہو گیا ہوں، پرغرور انداز میں بولا، میری فارسی بھی بہت اچھی ہے۔ میں نے چوٹ کی، پھر تو آپ کو اس شعر کا مفہوم بھی معلوم ہوگا۔ پھر میں نے ترنم سے یہ شعر پڑھا، در جوانی توبہ کردن شیوہ پیغمبرست، وقت پیری گرگ ظالم می شود پرہیزگار۔ وہ سنبھل کر بیٹھ گیا۔ اسے احساس ہو گیا تھا کہ
کہ میں اسے بہت دور تک جانتا ہوں۔ میں نے شروع ہی میں اندازہ لگا لیا تھا کہ اس کا سارا روب داب اور غصہ مجھے متاثر کرنے کے لیے تھا، اسی لیے میں نے اس کے غیر مہذب جملوں کے جواب میں بھی شائستگی کا دامن تھامے رکھا تھا۔ میں نے اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے کہا، حاجی صاحب، غصے میں آپ اپنا نقصان کر لیں گے۔ میرے موکل کا کیس بہت مضبوط ہے۔ اگر یہ کیس داخل عدالت ہو گیا تو آپ کے لیے جان چھڑانا مشکل ہو جائے گی۔ پھر میں نے ایک لمحے کے توقف سے اس کی ریڑھ کی ہڈی پر ضرب لگائی۔ ابھی تک تو یہ ایک الاٹی کا معاملہ ہے۔ اگر ٹور کمپلیکس کے تمام الاٹیز نے آپ کو عدالت میں گھسیٹ لیا تو خود سوچیں کیا میدان حشر برپا ہوگا۔ اس کی آنکھوں میں تفکر کی پرچھائیاں لہرائیں۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتا میں نے اگلا وار کر دیا، آپ چاہیں تو میں اس معاملے کو یہیں دبا دیتا ہوں۔ حاجی ہدایت اللہ اچھی طرح جانتا تھا کہ اس کیس میں اس کی پوزیشن بہت کمزور تھی۔ اگر ایک مرتبہ مقدمہ عدالت میں لگ جاتا تو اس کی گت بن جاتی۔ میں نے محسوس کیا کہ اس کا سارا کر و فر غائب ہو چکا تھا۔ پریشانی میں وہ اپنی انگریزی دانی بھی بھول بیٹھا تھا۔ اس نے مصالحت آمیز لہجے میں کہا، آپ اس سلسلے میں کیا کر سکتے ہیں؟ میں نے کہا، سیدھی سی بات ہے، آپ اس کی رقم واپس کر دیں، وہ قانونی کارروائی سے باز آ جائے گا، مگر میں فوری طور پر اتنی رقم کا بندوبست نہیں کر سکتا۔ میں نے چالاکی سے کہا، آپ ٹھیک کہتے ہیں، آج کل واقعی اتنے پیسوں کا انتظام کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے۔ میں آپ کی خاطر اپنے موکل کو کچھ دنوں کے لیے ٹالنے کی کوشش کرتا ہوں۔ آپ مجھے بتا دیں کتنے دنوں تک رقم کا بندوبست کر لیں گے۔ وہ سمجھا کہ میں اس کی باتوں میں آ گیا ہوں۔ میں نے بھی اسے خوش فہمی سے نکالنے کی کوشش نہیں کی۔ وہ پر امید لہجے میں بولا، رقم کا بندوبست کرنے میں کچھ دن تو لگیں گے ہی، مگر میں چاہتا ہوں کہ منظور حسین سے کچھ بارگیننگ بھی کر لی جائے۔ آپ کا خیال خاصا معقول ہے۔ میں نے اس کے دلی جذبات کی ترجمانی کرتے ہوئے کہا، میں اس سلسلے میں اپنے موکل کو ہموار کرنے کی کوشش بھی کروں گا۔ آپ کے خیال میں وہ جوڑ توڑ کے لیے آمادہ ہو جائے گا؟ چہ نسبت خاک رہ با عالم پاک، وہ کھسیانی ہنسی ہنستے ہوئے بولا۔ میں انگریزی سے تائب ہوا، آپ بھی فارسی کا باب بند کر دیں، ہمیں اب دوستانہ ماحول میں قومی زبان میں بات کرنا چاہیے۔ پھر اس نے ایک آنکھ دبا کر رازدارانہ انداز میں کہا، بس یوں سمجھیں کہ اب آپ میرے وکیل ہیں، میں آپ کو منظور حسین سے دگنی فیس دوں گا، آپ کی قانونی صلاحیتیں میرے مفاد کے لیے استعمال ہوں گی۔ وہ میری توقع سے زیادہ ہوشیار ثابت ہو رہا تھا۔ اس وقت وہ پوری طرح میری گرفت میں تھا۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، فیس کے تکلف کی ضرورت نہیں ہے حاجی صاحب، وہ میں اپنے موکل سے وصول کر چکا ہوں، پھر بھی میں آپ کو مشورہ فیس تو ضرور دوں گا۔ اس نے اپنے پرس میں سے 500 روپے کے نوٹ نکال کر میری طرف بڑھا دیے اور پھر اٹھتے ہوئے بولا، اچھا اب میں اجازت چاہوں گا۔ میں نے وہ رقم میز کی دراز میں ڈالتے ہوئے کہا، جاتے جاتے ایک چھوٹا سا کام بھی کرتے جائیں۔ اس نے سوالیہ نظروں سے میری طرف دیکھا۔ میں نے وضاحت کی، دراصل ہمیں اپنے فائلوں کو بھی مکمل رکھنا پڑتا ہے، آپ اسے رسمی سی کارروائی سمجھ لیں، اس نوٹس کا مختصر سا جواب تحریر کر دیں۔ وہ چونک کر بولا، اس کی کیا ضرورت ہے؟ حاجی صاحب سمجھا کریں نا، آپ تو جہاں دیدہ آدمی ہیں، مجھے اپنے موکل کو بھی تو مطمئن کرنا ہے، وہ اتنی سی بات پر خوش ہو جائے گا کہ میرے نوٹس پر آپ پریشان ہو کر یہاں چلے آئے۔ وہ تامل کرتے ہوئے بولا، بات تو آپ کی دل کو لگتی ہے، اب آپ یہ بتائیں کہ لکھوں کیا؟ آپ بھی خواہ مخواہ پریشان ہو گئے حاجی صاحب، میں نے حوصلہ بڑھانے والے انداز میں کہا، جو دل چاہے لکھ دیں، یہ کوئی فوجداری مقدمہ تو ہے نہیں، محض خانہ پوری کی بات ہے۔ بلکہ میرا تو خیال ہے کہ جو سچ ہے وہی لکھ دیں۔ آپ نے سنا ہی ہوگا، سانچ کو آنچ نہیں۔ وہ گرگ بارہ دیدہ آہستہ آہستہ میرے جال میں آ رہا تھا۔ میں نے اس کے انداز سے محسوس کر لیا تھا کہ وہ آسانی سے قابو میں آنے والا شخص نہیں تھا۔ مجھے امید نہیں تھی کہ وہ شرافت سے میرے موکل کی رقم ادا کرے گا۔ یہ سارا انتظام اسے اعتماد میں لے کر ہی میں محض اس لیے کر رہا تھا کہ بوقت ضرورت اسے عدالت میں گھسیٹا جا سکے۔ وہ رفتہ رفتہ میرے نادیدہ جال میں آ رہا تھا۔ اس نے میرے مشوروں کی روشنی میں نوٹس کا جواب تحریر کر دیا۔ اس کا خلاصہ کچھ یوں تھا، جناب وکیل صاحب، مرزا امجد بیگ، آپ کا نوٹس بنام خاجی بلڈرز بتاریخ 25 جولائی موصول ہوا۔ آپ نے اپنے موکل اور میرے الاٹی
منظور حسین کے حوالے سے مجھ پر جو سنگین الزامات عائد کیے ہیں وہ مبنی بر دروغ ہیں۔ اس بات میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں کہ منظور حسین نے مجھے فلیٹ کے سلسلے میں 1,40,000 روپے دیے ہیں، جن کے بدلے میں اسے اس کا مطلوبہ فلیٹ الاٹ کرنے کا میں پابند ہوں۔ یہ ایک الاٹی اور بلڈرز کا آپس کا معاملہ ہے۔ میرا الاٹی منظور حسین ایک نہایت ہی معقول شخص ہے، جانے کس کے اکسانے پر وہ آپ کے پاس جا پہنچا۔ بہرحال میں اسے سمجھانے کی کوشش کروں گا، اور ہاں وکیل صاحب، میں ایسے دھمکی آمیز نوٹسوں سے خوفزدہ ہونے والا نہیں ہوں۔ والسلام، حاجی ہدایت اللہ۔ نیچے حاجی ہدایت اللہ کے دستخط اور بریکٹ میں مالک حاجی بلڈرز کے الفاظ تھے۔ لگے ہاتھوں میں نے حاجی ہدایت اللہ کو نوٹری پبلک کے پاس بھی لے گیا اور اس کے بیان پر تصدیقی مہر لگوا لی۔ وہ میرے اس فعل پر تھوڑا جزبز ہوا تو میں نے تسلی آمیز لہجے میں کہا، حاجی صاحب، یہ سب آپ کی سیفٹی کے لیے ہے۔ آپ کا یہ تصدیق شدہ بیان سراسر آپ کی حمایت میں ہے۔ وہ میری جواب سے مطمئن ہو کر مجھ سے ہاتھ ملا کر چلا گیا۔ میری توقع کے عین مطابق حاجی ہدایت اللہ نے رقم کی ادائیگی میں پس و پیش کا مظاہرہ شروع کر دیا۔ وہ ہر ملاقات پر مجھے یہ بات سمجھانے کی کوشش کرتا کہ میں اپنے موکل کو 50,000 روپے لے کر معاملہ رفع دفع کرنے پر تیار کر لوں۔ اس سلسلے میں اس نے مجھے 10,000 روپے بطور انعام دینے کا بھی وعدہ کیا۔ اب مزید ڈھیل دینا وقت ضائع کرنے کے مترادف تھا۔ میں نے حاجی ہدایت اللہ کے علم میں لائے بغیر پوری تیاری کے ساتھ مقدمہ عدالت میں دائر کر دیا۔ عدالت نے آئندہ روز مدعا علیہ یعنی کہ حاجی ہدایت اللہ کو عرضی دعویٰ کی نقل کے ساتھ سمن روانہ کر دیا۔ پہلی بار سماعت کی تاریخ 2 ہفتے بعد کی رکھی گئی تھی۔ میں نے درخواست دعویٰ میں مدعا علیہ کے دفتر کا ایڈریس دیا تھا اور سمن کی تعمیل کروانے والے بیلف کی مٹھی گرم کر کے خصوصی طور پر یہ ہدایت کر دی تھی کہ سمن کی تعمیل شام 7 بجے کے قریب کروائی جائے۔ یہ وہ وقت تھا جب دفتر میں الاٹیز کا اچھا خاصا رش ہوتا تھا۔ اس سے میرا مقصد یہ تھا کہ الاٹیز کی موجودگی میں حاجی ہدایت اللہ سمن وصول کرے۔ میں اس طرح اس پر نفسیاتی اثر ڈالنا چاہتا تھا۔ میں نے بیلف کو تاکید کی تھی کہ وہ دفتر کے ویٹنگ روم میں داخل ہوتے ہی بآواز بلند یہ فقرہ ادا کرے، حاجی ہدایت اللہ پر کسی نے مقدمہ کر دیا ہے، اس کے سمن آئے ہیں۔ میں ایک بات کا ذکر کرنا بھول گیا کہ میں نے منظور حسین کی ڈیوٹی لگا دی تھی کہ وہ طور اسکوائر کے بلاک اے میں اس کے نام سے منسوب فلیٹ میں بسنے والے پٹھان فیملی کے سربراہ گل بادشاہ کے بارے میں زیادہ سے زیادہ معلومات حاصل کرنے کی کوشش کرے۔ منظور حسین نے مجھ سے وعدہ کیا تھا اور اسی روز سے اس کوشش میں لگ گیا تھا۔ پہلی پیشی پر جب میں عدالت پہنچا تو برآمدے میں حاجی ہدایت اللہ پہلے ہی موجود تھا۔ وہ ایک بینچ کے سرے پر ٹکا ہوا تھا۔ اس نے مجھے برآمدے میں داخل ہوتے ہوئے دیکھا تو اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ میں اس کے قریب پہنچا تو اس نے غصہ آمیز تیز لہجے میں کہا، مسٹر بیگ، آپ تو بہت بدمعاش نکلے۔ 6 مہینے دارت، میں نے اسے گھورتے ہوئے سخت لہجے میں کہا اور پھر مسکرا کر اضافہ کیا، اگر میرے مد مقابل کوئی حاجی شرافت علی ہوتا تو میں بھی شرافت کا مظاہرہ کرتا۔ بدمعاشوں سے نمٹنے کے لیے بدمعاشی کرنا ہی پڑتی ہے۔ وہ کیا کہتے ہیں، ڈائمنڈ کٹس ڈائمنڈ۔ حاجی شرافت علی کے ذکر پر اس نے ہراساں نظروں سے میری طرف دیکھا اور سنبھل کر بولا، وکیل صاحب، میں آپ سے تنہائی میں کچھ بات کرنا چاہتا ہوں۔ آپ تو میری توقع سے بھی زیادہ اونچے کلاکار ثابت ہو رہے ہیں۔ میں آپ لوگوں کی خدمت کے لیے ہی پیدا ہوا ہوں، میں نے سمائنی انداز میں کہا۔ وہ مجھے بازو سے پکڑ کر ایک کونے میں لے گیا، پھر سرگوشیانہ انداز میں بولا، میں زیادہ سے زیادہ 80,000 روپے دینے کو تیار ہوں۔ آپ اپنے موکل سے کہیں وہ مقدمے بازی سے باز آ جائے۔ اس سلسلے میں منظور حسین سے میری کئی بار بات ہو چکی ہے۔ میں نے بظاہر اس سے ہمدردی جتاتے ہوئے کہا، میں ایک کوشش اور کر کے دیکھ لوں گا، ویسے میرے خیال میں یہ رقم بھی بہت کم ہے، وہ راضی نہیں ہوگا۔ میں مزید 5-10 ہزار کا نقصان برداشت کرنے کو تیار ہوں، آپ اپنے موکل کو سمجھانے کی کوشش کریں۔ وہ اپنے نقصان کا ذکر اس انداز میں کر رہا تھا جیسے اس کے ساتھ بہت ظلم ہو رہا ہے۔ اسی 85,000 دینے پر بھی وہ محض اس لیے آمادہ ہو گیا تھا کہ ہم مقدمہ واپس لے لیں۔ اس مقدمے بازی کا چرچا ہوتا تو دیگر الاٹیز اس کا جینا حرام کر دیتے۔ پتہ نہیں اس شخص نے کس کس معصوم آدمی کو کیا کیا فریب دے رکھے تھے۔ اتنی دیر میں ہمارے مقدمے کی آواز پڑ گئی۔
ہم عدالت کے کمرے میں پہنچے تو تھوڑی ہی دیر میں حاجی ہدایت اللہ کا وکیل بھی آ گیا۔ جب اس کے وکیل نے عدالت میں جواب دعوت دائر کر دیا تو میں نے اس کے کان میں سرگوشی کی، وکیل صاحب، آپ کا موکل مصالحت کا ارادہ رکھتا ہے، وہ جلد از جلد اس کیس کو ختم کرنا چاہتا ہے، اس لیے آپ چند روز بعد کی کوئی تاریخ لے لیں۔ وکیل صفائی نے سوالیہ نظروں سے حاجی ہدایت اللہ کی طرف دیکھا۔ اس نے میری بات کی تقلید میں کہا، بیگ صاحب ٹھیک کہتے ہیں، ہم سمجھوتے کے بارے میں سوچ رہے ہیں، عدالتی بکھیڑوں سے جلدی جان چھڑا لیں۔ وکیل صفائی نے ایک ہفتے بعد کی تاریخ لے لی۔ ابتدائی چند پیشیاں عدالت کی محض تکنیکی کارروائی کی نظر ہو گئیں۔ حاجی ہدایت اللہ کے وکیل نے جواب دعویٰ میں کم و بیش وہی باتیں دہرائی تھیں جو حاجی ہدایت اللہ میرے نوٹس کے جواب میں لکھ کر مجھے دے چکا تھا۔ کیس کی باقاعدہ سماعت کا آغاز ہوا تو میں نے حاجی ہدایت اللہ کو جرا کے لیے طلب کر لیا۔ وہ اس طلبی پر پریشان ہو گیا، نہ تو اسے اس بات کی توقع تھی اور نہ ہی وہ ذہنی طور پر سوالوں کے جواب دینے کے لیے تیار تھا۔ اس نے امداد طلب نظروں سے وکیل صفائی کی جانب دیکھا، لیکن اس نے کوئی اعتراض نہیں کیا۔ وہ کٹہرے میں آ کر کھڑا ہوا تو جج نے فرد جرم پڑھ کر سنائی۔ اس کے بعد حاجی ہدایت اللہ نے سچ بولنے کا حلف اٹھایا، پھر بلا کم و کاس جواب دعویٰ کو اپنے بیان کی صورت میں دہرا دیا۔ میں نے جرا کا آغاز کرتے ہوئے کہا، حاجی ہدایت اللہ صاحب، آپ کا مزاج کیسا ہے؟ الحمدللہ، وہ حلق کی گہرائی سے بولا۔ میں نے پوچھا، آپ حاجی بلڈرز کے مالک ہیں؟ اس نے اس بات میں جواب دیا۔ میں نے اگلا سوال کیا، حاجی صاحب، اس شہر میں آپ کے کتنے پروجیکٹ پر کام ہو رہا ہے؟ 2 پروجیکٹ پر، اس نے بتایا۔ اللہ کے فضل و کرم سے طور اسکوائر تو تیار ہو چکا ہے اور طور کمپلیکس بھی تعمیر کے آخری مراحل میں ہے۔ حاجی صاحب، آپ حاجی بلڈرز کے اکیلے مالک ہیں یا کوئی دوسرا شخص یا اشخاص بھی آپ کے پارٹنرز ہیں؟ وکیل صفائی نے فوراً حق فیس ادا کرتے ہوئے کہا، جناب عالی، اس قسم کے بے سروپا سوالات سے وکیل استغاثہ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ میں نے کہا، میرے فاضل دوست، ابھی تو سلسلہ سوالات کا آغاز ہوا ہے، جلد ہی سر اور پاؤں بھی نظر آنے لگیں گے۔ پھر میں نے جج کی جانب مڑتے ہوئے استدعا کی، یور آنر، وکیل صفائی کو عدالتی کارروائی میں مداخلت سے باز رکھا جائے۔ جج نے وکیل مخالف کے اعتراض کو مسترد کرتے ہوئے مجھے جرا جاری رکھنے کا اشارہ کیا۔ حاجی صاحب، میں نے آپ سے کچھ دریافت کیا تھا۔ اس نے چند لمحوں کے تذبذب کے بعد جواب دیا، میں اکیلا ہی حاجی بلڈرز کا مالک ہوں۔ حاجی صاحب، کیا یہ غلط ہے کہ سال بھر پہلے حاجی بلڈرز میں کوئی حاجی شرافت علی صاحب آپ کے شراکت دار ہوا کرتے تھے؟ یہ ماضی کا قصہ ہے، اس نے مختصر جواب پر اکتفا کیا۔ میں نے سنا ہے کہ آپ دونوں حاجی صاحبان کے درمیان کسی بات پر جھگڑا ہو گیا تھا اور حاجی شرافت علی نے آپ کو عدالت میں کھینچ لیا تھا۔ سنی سنائی باتوں پر ایمان لانا مسلمان کو زیب نہیں دیتا، حاجی ہدایت اللہ نے مبلغانہ لہجہ اختیار کرتے ہوئے کہا۔ میں نے ٹھوس انداز میں کہا، میرے پاس اس کا ثبوت بھی ہے۔ آپ معزز عدالت کو بتانا پسند کریں گے کہ مذکورہ مقدمے کی سماعت کس عدالت میں ہوئی تھی؟ آبجیکشن یور آنر، وکیل صفائی نے اپنی جگہ سے اٹھ کر کہا، اگر ماضی میں میرے موکل کا اپنے کسی شراکت دار سے مقدمے بازی کا معاملہ رہا ہے تو اس سے موجودہ کیس پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ بڑا گہرا اثر پڑتا ہے مائی ڈیئر کونسلر، وہ تیز آواز میں بولا۔ آپ گڑے مردے اکھاڑ کر کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ مردوں کو اکھڑ تو جانے دو میرے بھائی، میں نے خفیف مسکراہٹ ہونٹوں پر سجاتے ہوئے کہا، سب کچھ خود ہی ثابت ہو جائے گا۔ آرڈر پلیز۔ جج نے ہمیں آپس میں الجھنے سے باز رہنے کی تلقین کی، پھر مجھ سے کہا، بیگ صاحب، آپ جرا جاری رکھیں۔ میں نے پوچھا، حاجی صاحب، ابھی آپ نے میرے ایک سوال کے جواب میں یہ ماضی کا قصہ ہے کہہ کر اس کے بعد کی تصدیق کی ہے کہ واقعی حاجی شرافت علی آپ کے بزنس پارٹنر رہ چکے ہیں، تو پھر؟ حاجی صاحب، میں نے جرا کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا، ایک کاروباری آدمی کی حیثیت سے آپ یہ بات اچھی طرح جانتے ہوں گے کہ جب کسی سے پارٹنرشپ کی جاتی ہے تو مذکورہ کاروبار پارٹنرشپ بزنس کہلاتا ہے۔ ایک لمحے کو توقف کر کے میں نے اضافہ کیا، بھلا آپ جیسے انگلش ایکسپرٹ کو میں کیا بتا سکتا ہوں؟ شرافت علی کے ساتھ شراکت داری کرتے وقت یا اس سے علیحدگی اختیار کرتے وقت ایسی قانونی دستاویزات تیار کی تھیں جو کہ شراکت داری کے لیے تیار کی جاتی ہیں؟ حاجی ہدایت اللہ نے عجیب سا جواب دیا،
ایک مسلمان کو دوسرے مسلمان کی زبان پر یقین کرنا چاہیے۔ ہم اللہ والے بندے ہیں، اس کاغذی کارروائی کی ہماری نظر میں کوئی اہمیت نہیں ہے۔ آپ جس اللہ کے بندے ہیں، اس کی نازل کردہ کتاب مبارک میں ہے کہ جب بھی آپس میں لین دین کرو تو اس کو لکھ لیا کرو۔ اس نے پریشان نظروں سے اپنے وکیل کو دیکھا۔ میں نے جرا جاری رکھتے ہوئے کہا، آپ بلڈرز ہیں، درجنوں بلکہ سینکڑوں فلیٹ تعمیر کرواتے ہیں اور قسطوں پر انہیں بیچتے ہیں۔ یہ شیطان کی آنت کے مانند اتنا طویل اور پیچیدہ حساب کتاب ہے کہ قدم قدم پر چھوٹی سے چھوٹی رقم کا بھی کاغذی ریکارڈ رکھنا پڑتا ہے۔ اگر کاغذی کارروائی کی آپ جیسے روشن ضمیر شخص کی نظر میں کوئی اہمیت نہیں ہے تو مجھے حیرت ہے۔ وکیل صفائی فوراً اس کی مدد کو دوڑا۔ مجھے سخت اعتراض ہے جناب عالی، وکیل استغاثہ حد سے تجاوز کر رہے ہیں۔ حد کا تعین بھی پھر آپ ہی کر دیں میرے فاضل دوست، میں نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ وہ جج کی جانب روئے سخن موڑتے ہوئے بولا، یور آنر، وکیل مخالف غیر ضروری اور غیر متعلق باتوں میں الجھ کر معزز عدالت کا وقت برباد کر رہے ہیں۔ عدالت کا ایک ایک لمحہ بہت قیمتی ہے۔ اوہ آئی سی، میں نے چہرے پر مصنوعی حیرت سجاتے ہوئے کہا۔ شکریہ میرے فاضل دوست، ڈیئر ڈیفینس کونسلر، میں تو واقعی اپنے موکل کو بھول ہی بیٹھا تھا۔ بہت شکریہ، جج نے مجھ سے کہا۔ وکیل صاحب، آپ استغاثے سے متعلق سوال کریں تو زیادہ مناسب ہوگا۔ سرٹینلی یور آنر، میں نے سر جھکا کر کہا، پھر کٹہرے میں کھڑے حاجی ہدایت اللہ سے پوچھا، حاجی صاحب، میں آپ کو الحاج کہہ لوں تو آپ کو کوئی اعتراض تو نہیں ہوگا؟ یہ تو میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہوگی، اس نے دراز داڑھی پر ہاتھ پھیرتے ہوئے جواب دیا۔ اللہ کے فضل سے ہر سال طواف بیت اللہ کی سعادت ضرور نصیب ہوتی ہے۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ، میں نے عدالت کے وقار کو ملحوظ رکھتے ہوئے ممکنہ بلند آواز میں کہا۔ پھر حاجی ہدایت اللہ سے سوال کیا، الحاج صاحب، آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ قبل میں نے اپنے موکل مصمم منظور حسین کی طرف سے آپ کو ایک رجسٹرڈ نوٹس بھیجا تھا؟ اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ میں نے کہا، اور آپ نے اس نوٹس کا جواب بھی دیا تھا؟ جی ہاں، وہ تحریر آپ کے دفتر ہی میں لکھی گئی تھی، بعد میں ہم دونوں نے جا کر نوٹری پبلک سے تصدیق مہر بھی لگوا لی تھی۔ شکریہ الحاج ہدایت اللہ صاحب، میں نے کہا، پھر اپنی فائل میں سے مذکورہ نوٹس اور اس کے جواب کی نقول نکال کر جج کی جانب بڑھاتے ہوئے استدعا کی، جناب عالی، میں یہ نوٹس اور اس کا جواب شامل مثل کروانا چاہتا ہوں۔ جج متردد ہوا، بیگ صاحب، آپ نے یہ چیزیں عرضی دعویٰ کے ساتھ دائر کیوں نہیں کی؟ بعض ناگزیر وجوہات کی بنا پر یور آنر، میں اس کی وضاحت دوران اجرا کر دوں گا، میں نے کہا۔ فی الحال میری لرنڈ کورٹ سے اتنی سی درخواست ہے کہ اس نوٹس کے حوالے سے میں مدعا علیہ سے چند ضروری سوالات پوچھنے کی اجازت چاہتا ہوں۔ جج نے وہ نوٹس اور اس کا جواب عرضی دعویٰ کے ساتھ شامل کرتے ہوئے مجھے سوالات کی اجازت دے دی۔ اس کے ساتھ ہی عدالت کا وقت ختم ہو گیا۔ ہم عدالت کے کمرے سے باہر آئے تو حاجی ہدایت اللہ نے کھا جانے والی نظروں سے مجھے دیکھتے ہوئے کہا، بیگ صاحب، آپ نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے۔ آمدم برسر مطلب، میں نے روکھے پھیکے انداز میں کہا۔ وہ جوشیلے لہجے میں بولا، آپ نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ اپنے موکل سے معاملہ سیٹل کروا دیں گے، لیکن آپ نے مجھے خبر بھی نہیں ہونے دی اور مقدمہ عدالت میں پیش بھی کر دیا۔ اس کا موقع آپ نے خود فراہم کیا ہے جناب، میں نے تلخ لہجے میں کہا۔ آپ میرے موکل کے واجبات ادا کر دیتے تو یہاں تک نوبت ہی نہیں آتی۔ وہ قدرے نرم پڑتے ہوئے بولا، میں 1,00,000 تک دینے کو تیار ہوں، آپ کیس ختم کر دیں۔ اب یہ کیس اتنی آسانی سے ختم نہیں ہوگا حاجی صاحب، اگر مدعی اور مدعا علیہ آپس میں راضی نامہ کر لیں تو۔ ہاں، یہ ہو سکتا ہے، میں نے کہا، مگر اس کے لیے آپ کو میرے موکل کو پورے 1,40,000 روپے دینا ہوں گے۔ اس سے ایک پیسہ کم پر بھی وہ راضی نہیں ہوگا، بلکہ وہ تو یہاں تک تلا بیٹھا ہے کہ عدالت کا خرچہ اور وکیل کی فیس بھی وہ آپ ہی سے نکلوائے گا۔ یو آر اے اسمارٹ گائے مسٹر امجد بیگ، بوکھڑے ہوئے لہجے میں بولا، مجھے یقین ہے کہ اسے یہ پٹی آپ ہی نے پڑھائی ہوگی۔ آف کورس، میں نے کندھے اچکاتے ہوئے جواب دیا، میرا کام اپنے موکل کو زیادہ سے زیادہ فائدہ پہنچانا ہے، اگر میں نے ایسا کیا ہے تو یہ میرے پیشے کا تقاضا ہے۔ میں آپ کو اپنا وکیل کرنا چاہتا ہوں۔ اس کیس میں تو یہ ناممکن ہے، میں نے کہا۔ ہاں، آئندہ کبھی آپ کو میری ضرورت محسوس ہوئی تو میں خدمت کے لیے حاضر ہوں، مگر اپنی اولین شرط کے ساتھ۔
اس نے وضاحت طلب نظروں سے مجھے دیکھا۔ میں نے بتایا، جب تک مجھے یقین نہ ہو جائے کہ میری خدمات حاصل کرنے والا حق پر ہے، میں اس کی وکالت کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ یوں کیوں نہیں کہتے کہ آپ صرف آسان اور حلوہ قسم کے کیس ہی میں ہاتھ ڈالتے ہیں جہاں آپ کو اپنی کامیابی کے روشن امکانات نظر آ رہے ہوں، تاکہ آپ کا ریکارڈ بے داغ رہے؟ میں نے کہا، اپنا اپنا دماغ ہے، جو جی چاہے سوچتے پھریں، مجھے تو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ پھر میں اس پر ایک اچٹتی سی نظر ڈال کر اپنے موکل کے ساتھ آگے بڑھ گیا۔ اگلی پیشی 10 روز بعد تھی۔ اس دوران میں منظور حسین نے 2 بار میرے دفتر کے چکر لگائے تھے اور گل بادشاہ کے بارے میں نہایت مفید معلومات فراہم کی تھیں، جن کا ذکر سر دست مناسب نہیں ہے۔ عدالتی کارروائی کے دوران میں آپ خود بخود آگاہ ہو جائیں گے۔ آئندہ 2-3 پیشیوں میں کوئی قابل ذکر کارروائی نہیں ہوئی، لہٰذا ہم آگے بڑھتے ہیں۔ منظر سیشن کورٹ کے اسی کمرے کا تھا اور ملزموں کے کٹہرے میں الحاج ہدایت اللہ کھڑا تھا۔ پچھلی پیشی پر استغاثہ کے گواہ مسمی عبدالقیوم اور مدعی منظور حسین کے بیانات بھی ہو گئے تھے اور وکیل صفائی نے حسب توفیق انفجارہ بھی کی تھی۔ وکیل صفائی کے سوالات کے جواب میں انہوں نے اپنی اپنی باری پر نہایت نپے تلے الفاظ میں مناسب اور موزوں جوابات دیے تھے۔ اس کیس کو عدالت میں لگے ہوئے اب کوئی 8 ماہ سے زیادہ عرصہ ہو چکا تھا۔ میں جج کی اجازت حاصل کرنے کے بعد جرا کے لیے کٹہرے کے نزدیک گیا اور حاجی ہدایت اللہ کو مخاطب کرتے ہوئے پوچھا، حاجی صاحب، آج سے تقریباً 3.5-4 سال پہلے میرے موکل نے آپ کے ایک پروجیکٹ ٹور کمپلیکس میں ایک سی کیٹیگری فلیٹ بک کروایا تھا اور اس کے ساتھ ہی میرے موکل کے بہنوئی اور اس مقدمے کے اکلوتے گواہ عبدالقیوم نے بھی مذکورہ ٹائپ کا ایک فلیٹ بک کروایا تھا۔ کیا آپ اس بات کو تسلیم کرتے ہیں؟ اس نے الٹا مجھ سے سوال کر دیا۔ میں کوئی جواب دینے سے پہلے یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ منظور حسین کے وکیل ہیں یا عبدالقیوم کے؟ منظور حسین کا۔ تو پھر آپ اپنے موکل کی ہی بات کریں۔ میں نے کہا، بجا فرماتے ہیں آپ، مجھے اپنے موکل ہی کے حوالے سے سوالات کرنا چاہیے۔ گویا آپ تسلیم کرتے ہیں کہ میرے موکل نے آپ کے پروجیکٹ میں مذکورہ عرصہ قبل فلیٹ بک کروایا تھا؟ دریچے شک، شکریہ، میں نے کہا۔ پھر اپنی فائل میں سے منظور حسین اور حاجی بلڈرز کے درمیان ٹور کمپلیکس کے فلیٹ کی بکنگ کے سلسلے میں تیار کیے جانے والا ایگریمنٹ نکال لیا۔ اس ایگریمنٹ کی ایک فوٹو کاپی میں نے جج کی طرف بھی بڑھا دی اور کہا، یور آنر، اس ایگریمنٹ کی پشت پر قواعد و ضوابط کی تفصیل درج ہے۔ معزز عدالت سے میری درخواست ہے کہ ان نکات کا جائزہ لیا جائے۔ جج چند لمحوں تک ایگریمنٹ کو الٹ پلٹ کر دیکھتا رہا، پھر سوالیہ نظروں سے میری جانب دیکھنے لگا۔ میں نے ایگریمنٹ کے پہلے اصول کو بآواز بلند پڑھتے ہوئے حاجی ہدایت اللہ سے سوال کیا، حاجی صاحب، آپ کی کمپنی کے طبع شدہ اصول نمبر 1 کے تحت اگر کوئی الاٹی متواتر 2 ماہ تک ماہانہ قسط ادا نہ کر سکے تو قواعد و ضوابط کی روشنی میں وہ ڈیفالٹر ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ کو اختیار حاصل ہوگا کہ آپ اس کی بکنگ کینسل کر کے مذکورہ فلیٹ کسی بھی XYZ شخص کو الاٹ کر دیں۔ میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ آیا کبھی میرے موکل سے یہ کوتاہی سرزد ہوئی؟ اس نے جواب دینے میں تامل کیا۔ میں نے فوراً کہا، واضح رہے کہ عدالت کے کمرے میں آپ کے منہ سے نکلنے والا ایک ایک لفظ ریکارڈ ہو جائے گا، اس لیے سوچ سمجھ کر بولیے گا۔ پھر میں نے اپنی فائلوں کو تھپ تھپاتے ہوئے اضافہ کیا، ان کے اندر تمام ریکارڈ موجود ہے جو بوقت ضرورت معزز عدالت کی خدمت میں پیش کیا جا سکتا ہے۔ بہت سوچ بچار کے بعد اس نے جواب دیا، آپ کے سوال کا جواب میں نہیں دوں گا۔ میں نے اگلا سوال کیا، حاجی صاحب، آپ کے اصول نمبر 2 میں یہ بات درج ہے کہ اگر کوئی الاٹی ششماہی قسط 1 ماہ کے اندر اندر ادا نہیں کرے گا تو اس صورت میں وہ ڈیفالٹر تصور کیا جائے گا۔ میرے موکل نے ششماہی والی کوئی بھاری قسط مس کی تھی؟ اس نے مختصر جواب پر اکتفا کیا، نہیں۔ میں نے دیکھا کہ جج بڑی دلچسپی سے ہمارے سوال و جواب سن رہا تھا، ساتھ ہی ساتھ وہ ایگریمنٹ کی فوٹو کاپی کا بھی جائزہ لے رہا تھا۔ یہ صورتحال ہمارے حق میں جاتی تھی۔ حاجی صاحب، میں نے سوالات کے سلسلے کو دراز کرتے ہوئے پوچھا، آپ کے ایگریمنٹ کا اصول نمبر 3 بکنگ کے اس پہلو پر روشنی ڈالتا ہے کہ تعمیراتی مراحل کی مختلف حالتوں میں آپ الاٹی سے جو 3 بڑی بڑی قسطیں وصول کرتے ہیں
अगर इनमें से कोई एक पेमेंट भी 2 माह के अरसे के अंदर अंदर आपके दफ्तर में जमा ना कराई जा सके तो आपको यह हक हासिल हो जाएगा कि आप अलाटी की बुकिंग कैंसिल कर सकते हैं। क्या मेरे मुवक्किल ने वो तीनों मतलूबा किस्तें अदा कर दी थीं? 2 किस्तें मुकर्ररा वक्त के अंदर अदा कर दी थीं, तीसरी का मौका ही नहीं आ सका। यानी कि अज़रुए एग्रीमेंट मेरा मुवक्किल आपके कवायद व ज़वाबित पर पूरा उतरता है। आप इसे किसी भी तरह डिफ़ॉल्टर करार नहीं दे सकते। जी हाँ, आप दुरुस्त कह रहे हैं, हाजी हिदायतुल्लाह ने जवाब दिया। हेयर इज़ पॉइंट योर ऑनर, मैंने जज को मुखातिब करते हुए कहा। मुलजिम के आखिरी जवाब को मिनोअन अदालत के रिकॉर्ड पर लाया जाए। उसके बाद मैं गर्दन झुकाकर खामोशी से अपनी फाइलों में कुछ तलाश करने लगा। अदालत में एकदम सन्नाटा छा गया। वहाँ मौजूद हर शख्स, जज समेत, मुझे ऐसी नज़रों से देख रहा था जैसे मैं कोई मदारी हूँ और अचानक अपने थैले में से कोई इंतहाई खतरनाक सांप बरामद करने वाला हूँ। मैंने अपनी फाइल में से मतलूबा कागज़ निकालकर जज की जानिब बढ़ा दिया, फिर खंगार कर गला साफ करते हुए कहा, जनाब आली, ये दस्तावेज़ जाहिर करती है कि मेरे मुवक्किल को हाजी बिल्डर्स ने डिफ़ॉल्टर करार दे दिया था। यानी कवायद व ज़वाबित के मुताबिक अब मेरे मुवक्किल की अदा की हुई रकम इसे तामीराती मंसूबे की तकमील के बाद वापस की जाती, जो 1,34,000 रुपये सिक्का पाकिस्तान राइजुल वक्त बनती है। जबकि मेरे मुवक्किल ने मुख्तलिफ छोटी बड़ी किस्तों की सूरत में मुलजिम की तामीराती कंपनी हाजी बिल्डर्स को सिर्फ 67,000 रुपये अदा किए थे। अब कहना क्या चाहते हैं बेग साहब? जज ने चश्मे के पीछे से आंखें सुकेड़कर मुझे देखा। अपनी बात की वजाहत करें, मैंने खकार कर गला साफ करते हुए कहा। योर ऑनर, मेरे मुवक्किल ने वाकई मुलजिम को 67,000 रुपये अदा किए थे। फिर वो 1,34,000 रुपये का क्या किस्सा है? ये रकम दुगनी कैसे हो गई? हाजी साहब की मेहरबानी है, मैंने कटहरे में खड़े हाजी हिदायतुल्लाह की तरफ इशारा करते हुए कहा। जनाब आली, मुलजिम के मशवरे पर मेरे मुवक्किल का बहनोई अब्दुल कय्यूम, जो इस केस का मौजिज़ गवाह भी है, उसने अपना फ्लैट मेरे मुवक्किल के नाम ट्रांसफ़र कर दिया था। इस तरह मेरा मुवक्किल 2 फ्लैटों का अलाटी बन गया। 67 और 67,000 मिलकर 1,34,000 रुपये बन गए। एक लम्हे को रुककर मैंने अपनी फाइल में से एफिडेविट की एक नकल निकालकर जज की जानिब बढ़ा दी और कहा, योर ऑनर, मुअज़्ज़िज़ अदालत मुलाहिज़ा कर सकती है कि किस तरह मेरा मुवक्किल एक फ्लैट की किस्तें अदा करके 2 फ्लैटों का अलाटी बन गया। जज ने कागजात का अच्छी तरह जायज़ा लेने के बाद मुझसे सवाल किया, बेग साहब, बात कुछ समझ में नहीं आई। मुलजिम ने आपके मुवक्किल और गवाह अब्दुल कय्यूम को ऐसा करने पर क्यों आमादा किया? ये क्या भेद है? इसका मुनासिब जवाब तो हाजी साहब ही दे सकते हैं, जनाब आली। जज ने रूए सुखन हाजी हिदायतुल्लाह की जानिब मोड़ते हुए इस बारे में इस्तफसार किया तो वह अचानक फट पड़ा। उसने जज की तरफ देखते हुए कहा। इस वक्त इसका लहजा जज्बात से मखलूब था और आंखों से गुस्से की चिंगारियां छूट रही थीं। जनाब आली, लोग सच कहते हैं कि आजकल के दौर में किसी के साथ नेकी नहीं करना चाहिए, मगर मेरे दिल में अल्लाह ने जो दर्द रख दिया है वो मुझे किसी करवट चैन नहीं लेने देता। मैं किसी को दुखी और परेशान नहीं देख सकता। अगर टूर कॉम्प्लेक्स की तामीर का काम रुक गया था तो इसमें मेरा कोई कसूर नहीं था। एक तो हाजी शराफत अली की कारोबार से अलहदगी ने मुझे माली तौर पर बहुत कमज़ोर कर दिया था। ऊपर से हाउस बिल्डिंग वाले कर्जा देने में ताख़ीरी हरबे आजमा रहे थे। इस किस्म की संगीन सूरत हाल में ये दोनों एहसान फरामोश। उसने बारी बारी अदालत में मौजूद मंजूर हुसैन और अब्दुल कय्यूम की तरफ इशारा करते हुए अपना बयान जारी रखा। जी, ये दोनों तोता चशम मेरे पास गिड़गिड़ाने चले आए और रो रो कर मन्नतें करने लगे कि इन्होंने कर्ज उधार उठाकर बुकिंग और फ्लैट की भारी किस्तें अदा की थीं। मैं इन पर यह एहसान कर दूं कि या तो इनकी दी हुई रकम वापस कर दूं या फिर कोई दूसरा हल निकालूं। मेरा खुदा बेहतर जानता है, अगर इस वक्त मेरे हाथ में पैसा होता तो मैं इनकी ज़रूरत पूरी कर देता, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं था। मैंने इन्हें तजवीज़ दी कि इनमें से कोई एक दूसरे के नाम पर अपनी बुकिंग मुंतकिल कर दे। इस तरह इस रकम के बदले में मैं इन्हें अपने दूसरे प्रोजेक्ट में बड़ा फ्लैट दे दूंगा। उन्होंने आपस में मशवरा किया। फिर दोनों की रजामंदी से मंजूर हुसैन 2 फ्लैटों का अलाटी बन गया। बादिशा इसकी बुकिंग कैंसिल करके मैंने इसे टूर स्क्वायर में इतनी हिमालियत का बी कैटेगरी का एक फ़्लैट दे दिया। इस मद में इसने मुझे 6,000 मज़ीद भी दिए।
क्योंकि टूर स्क्वायर का फ्लैट 1,40,000 रुपये की मालियत का था। बखुदा मेरी नीयत में कोई खोट नहीं था। इसका तवील जज्बात अंगेज बयान ख़त्म हुआ तो मैंने अपनी जगह से उठकर कहा, हाजी साहब, अगर आपकी नीयत में कोई खोट नहीं था तो आपको डिफ़ॉल्टर, बुकिंग कैंसिल, बुकिंग मुंतकिल और टूर स्क्वायर में मुतबादिल फ्लैट जैसे ड्रामे रचाने की कोई ज़रूरत नहीं थी। आप सीधे सीधे इनकी अदाशुदा रकम वापस करके ये किस्सा ख़त्म कर सकते थे। वकील सफाई को जैसे होश आ गया। उसने अपनी फ़ीस हलाल करने की गर्ज से कहा, जनाब आली, मुझे एतराज़ है। मेरा मुवक्किल मुअज़्ज़िज़ अदालत को ये बात वज़ाहत के साथ बता चुका है कि इस वक्त इसकी माली हालत इस बात की इजाज़त नहीं देती थी। वकील इस्तग़ासा बार बार एक सवाल दोहराकर मेरे मुवक्किल को हिरासा कर रहे हैं। इन्हें इस हरकत से बाज रखा जाए। मैंने तंज़िया लहजे में कहा, जिन लोगों की हालत पतली होती है और खुसूसन वो लोग जो हज़ारों अल्लाह के बंदों के मक़रूज़ हों, इन पर हज फ़र्ज़ नहीं होता। मगर मुल्ज़िम तो हर साल बाकायदगी से हज बैतुल्लाह के लिए बड़े एहतमाम के साथ तशरीफ़ ले जाते हैं। चंद माह बाद इनकी सवारी फिर रवाना होने वाली है। योर ऑनर, ये मेरे मुवक्किल की ज़ातियात पर हमला करने के मुतरादिफ है। वकील सफाई ने तेज़ आवाज़ में कहा, मेरा मुवक्किल अगर हर साल हज पर जाता है तो वकील इस्तग़ासा को क्या तकलीफ़ है? मैंने तुर्की ब तुर्की जवाब दिया, मुझे ये तकलीफ़ है कि मेरे मुवक्किल को तकलीफ़ है। मुवक्किल किसी वकील के लिए वही हैसियत रखता है जो एक बच्चा अपनी माँ के लिए। जिस तरह कोई माँ अपने बच्चे को तकलीफ़ पहुँचते हुए नहीं देख सकती, हर वक्त उसका ख्याल रखती है, इसी तरह एक अच्छा वकील भी उसका फ़र्ज़ बनता है कि वह अपने मुवक्किल के फ़ायदे और नुकसान पर गहरी नज़र रखे। मुझे फ़ख्र है कि मैं एक अच्छा वकील हूँ। हर वकील को खुद पर फ़ख्र होता है। जज ने हमारी गुफ्तगू में मुदाखलत करते हुए कहा, आप आपस में बहस व तकरार से परहेज़ करें। फिर मुझे तंबीह करते हुए कहा, बेग साहब, आप टू दी पॉइंट सवाल करें। मैंने हाजी हिदायतुल्लाह को मुखातिब करते हुए सवाल किया, हाजी साहब, आपने अभी मुअज़्ज़िज़ अदालत को बताया है कि आप 1,40,000 रुपये में मेरे मुवक्किल को टूर स्क्वायर में कोई बी कैटेगरी फ्लैट अलॉट करने का इरादा रखते थे। मेरे नोटिस के जवाब में भी आपने इस रकम की तस्दीक की है और ख़ुद को पाबंद ज़ाहिर किया है कि आप मतलूबा फ्लैट मेरे मुवक्किल को देने के लिए पाबंद हैं। और इन कागज़ात, मैंने फ़ाइल में से चंद कागज़ात निकाल कर उलट पुलट करते हुए सिलसिला कलाम जारी रखा। इन कागज़ात से भी ज़ाहिर होता है कि आपने मेरे मुवक्किल को टूर स्क्वायर के ब्लॉक ए में कोई फ्लैट अलाट किया था जिसका कब्ज़ा 1 माह बाद देने का वादा किया था। आप इस बात की भी तस्दीक करते हैं? ये एक मुसल्लमा हकीकत है। मैं इससे इनकार किस तरह कर सकता हूँ? थैंक यू हाजी साहब, मैंने कहा, फिर वो कागज़ात जज की तरफ बढ़ा दिए। योर ऑनर, मेरी मुअज़्ज़िज़ अदालत से इस्तदा है कि वो इन कागज़ात का बग़ौर जायज़ा ले। जज ने मेरी दरख्वास्त के जवाब में इन कागज़ात को देखा और फिर मुझसे पूछा, बेग साहब, आप कहना क्या चाहते हैं? मैं ये कहना चाहता हूँ जनाब आली, मैंने एक एक लफ्ज़ पर ज़ोर देते हुए अपना मकसद वाज़ेह किया। क्या हाजी हिदायतुल्लाह के वादे के मुताबिक अभी कब्ज़े की तकमील में चंद रोज़ बाकी थे कि मेरा मुवक्किल अपने बीवी बच्चों के साथ मज़कूरा फ्लैट के मुआयने के लिए गया और वहाँ उसने एक अजीब तमाशा देखा। मैंने रुककर ड्रामाई अंदाज में हाज़रीन पर एक तायराना निगाह डाली। उसकी नज़रें मुझ पर लगी हुई थीं। जज की आवाज़ ने अदालत के कमरे में छाए हुए सुकूत को तोड़ा। वकील साहब, इस अजीब तमाशे की वज़ाहत करें। मैंने कहा, जनाब आली, मेरे मुवक्किल को ब्लॉक ए का जो फ्लैट अलाट किया गया था, वहाँ पहले से एक पख्तून फैमिली आबाद थी। घर के सरबराह गुलबादशाह का दावा है कि वो फ्लैट उन्होंने किस्तों पर बुक कराया था और हाल ही में इसका कब्ज़ा हासिल किया है। जज ने नागवार नज़रों से हाजी हिदायतुल्लाह को घूरा। आपको शर्म नहीं आई इतना बड़ा फ्रॉड करते हुए? वो जल्दी से बोला, जनाब आली, ये सब कुछ एक गलतफहमी की बिना पर हुआ था। उसका अंदाज़ घिघियाने वाला था। कैसी गलतफहमी? वो बात यह है जनाब, वो लरज़ीदा आवाज़ में कहने लगा, इन दिनों में हज पर जाने की तैयारियों में मसरूफ़ था, इसलिए ये गलतफहमी हो गई। दरअसल टूर स्क्वायर के ब्लॉक बी में एक फ्लैट खाली था जो मैं मंजूर हुसैन को देने का इरादा रखता था, मगर जल्दी में ब्लॉक ए के फ्लैट के कागजात बनवा बैठा जो पहले ही गुल बादशाह ने बुक करवा रखा था। ये झूठ है योर ऑनर, मैंने ठोस लहजे में कहा। मेरा मुवक्किल और उसका बहनोई अब्दुल क़य्यूम कागजात की तैयारी से पहले 2 मरतबा
मज़कूरा फ्लैट का जायज़ा लेने आए थे और इनको फ्लैट दिखाने मुलजिम बनफ्स नफीस इनके साथ गया था। फिर किसी भी किस्म की गलतफहमी का क्या सवाल? हाजी हिदायतुल्लाह ने रोनी सूरत बनाकर जज की तरफ देखा। जज ने सख्त लहजे में पूछा, तुम इस सिलसिले में क्या कहते हो? हाजी हिदायतुल्लाह की समझ में नहीं आ रहा था कि बोले तो क्या बोले। वो कभी इमदाद तलब नज़रों से अपने वकील को देखता था और कभी गुस्सीली निगाहों से मुझे। वकील सफ़ाई ने इसकी हिमायत में आखिरी कोशिश करते हुए कहा, योर ऑनर, इंसान खता का पुतला है, उससे भूल चूक हो जाना कोई गैर मामूली बात नहीं है। अगर मेरे मुवक्किल को कोई गलतफहमी हो गई थी तो मेरे फाजिल दोस्त को इस पर क्या एतराज़ है? क्या ज़िंदगी में कभी इनसे कोई गलती सरजद नहीं हुई? मैंने अपनी जगह से उठकर कहा, जनाब आली, कटहरे में खड़ा मुलजिम पक्का धोखेबाज और फ्रॉड है। इसकी नीयत में शुरू ही से फतूर था। अगर वो मेरे मुवक्किल और इसके बहनोई से वाकई मुखलिस था और दिली तौर पर इनके काम आना चाहता था तो इसके लिए ये कोई मुश्किल बात न थी कि इससे हासिल की हुई रकम इन्हें वापस कर देता। ये बात कोई भी जहन कबूल नहीं करेगा कि वो मतलूबा रकम का इंतज़ाम करने से कासिर था। जिस शख्स के शहर में 2 रिहायशी प्रोजेक्ट तेज़ी से तकमील की तरफ बढ़ रहे हों, इसकी तो साख की बहुत बड़ी कुव्वत होती है। वो चुटकी बजाते में 1,00,000 2 लाख का बंदोबस्त कर सकता है। मगर सच्ची बात यह है कि मुलजिम ऐसा चाहता ही नहीं था। मैंने मज़ीद दलाइल देते हुए कहा, योर ऑनर, वो शख्स 1-2 के नहीं बल्कि सैकड़ों लोगों के पैसे दबाए बैठा है। इसने मेरे मुवक्किल को डिफ़ॉल्टर ज़ाहिर करने के लिए एक नादीदा जाल बिछाया, हालांकि वो किसी भी मरहले पर डिफ़ॉल्टर नहीं था। मुलजिम ने एक तवील चक्कर चलाकर उसे अपनी लच्छेदार बातों से बेवकूफ़ बनाया। मेरा सादा दिल मुवक्किल बेखबरी में इस फरेबी की गिरफ्त में आता चला गया। फिर इसने मेरे बेवकूफ़ मुवक्किल को एक ऐसा फ्लैट अलाट कर दिया जो पहले ही से किसी गुलबादशाह नामी शख्स ने बुक करवा रखा था। ये तो इस धोखेबाज का वो तरीका इबादत है जो इसने मेरे मुवक्किल पर आजमाया था। बाकी लोगों को उसने क्या क्या चक्कर दे रखे होंगे ये खुदा ही बेहतर जानता है। हाजी हिदायतुल्लाह सारी चौकड़ी भूल चुका था, हत्ता कि फ़ारसी और अंग्रेज़ी को भी बहुत पीछे छोड़ आया था। मैंने अपने दलाइल का सिलसिला जारी रखते हुए कहा, जनाब आली, अब तमाम हालात मोअज़्ज़ज़ अदालत के इल्म में आ चुके हैं। सूरत हाल रोज़े रोशन की तरह आयां हो चुकी है। मुलजिम ने मेरे नोटिस के जवाब में और फिर मोअज़्ज़ज़ अदालत के सामने भी इस बात का इकरार किया है कि वो मेरे मुवक्किल का 1,40,000 रुपये का मक़रूज़ है। इसने मेरे मुवक्किल से जो भी वादा किया इसे पूरा न किया, हत्ता कि आखिरी मरहले पर इसे एक ऐसा फ्लैट अलाट कर दिया जो किस्तों पर पहले ही गुलबादशाह ने बुक करवा रखा था। मैंने दलाइल को इख्तितामी मराहिल की तरफ लाते हुए कहा, योर ऑनर, गुलबादशाह नामी शख्स का दावा है कि इसने मज़कूरा फ्लैट 2 साल पहले बुक करवाया था और तमाम किस्तें अदा करने के बाद इसने कब्ज़ा हासिल किया है। मेरे फाजिल दोस्त से इतनी सी दरख्वास्त है कि वो मुलजिम हाजी हिदायतुल्लाह से मालूम करे कि उसने गुलबादशाह का फ्लैट मेरे मुवक्किल को क्यों और किस मकसद के तहत अलाट किया था। जज ने यही सवाल हाजी हिदायतुल्लाह से किया। उसने मेरी गिरफ्त से निकलने के लिए आखिरी बार परों को फड़फड़ाया, रिकतामेज़ लहजे में बोला, जनाब आली, दरअसल ये सब कुछ हंगामी हालात के तहत हुआ था। जज ने पूछा, हंगामी हालात से तुम्हारी क्या मुराद है? जनाब आली, टूर स्क्वायर के ब्लॉक 1 का वो फ्लैट मैं दर हकीकत मंजूर हुसैन को ही देना चाहता था। मैं इस सिलसिले में तमाम ज़रूरी कागजात भी तैयार करवा चुका था, मगर ऐन मौके पर गड़बड़ हो गई और हंगामी हालत में मुझे वो फ्लैट गुलबादशाह को देना पड़ा। मैंने और जज ने बैक वक्त चौंक कर उसकी तरफ देखा। जज ने पूछा, गोया वो फ्लैट गुलबादशाह ने किस्तों पर बुक नहीं करवाया था? नहीं जनाब, कभी भी नहीं। और वो हंगामी हालात क्या थे? मुझे एक नहायती ताकतवर सियासी शख्सियत की जानिब से धमकी मिली थी कि अगर मैंने वो फ्लैट गुलबादशाह के नाम अलाट न किया तो मेरे बीवी बच्चों की लाशें भी शनाख्त के काबिल नहीं रहेंगी। मैं इस सियासी शख्सियत को अच्छी तरह जानता हूँ। दर्जनों गुंडे और ख़तरनाक बदमाश उसकी आंख के एक इशारे पर लाशें गिराने को तैयार रहते हैं। अपनी जान किसे प्यारी नहीं होती जनाब। मुझे अपनी बीवी बच्चों से बहुत मोहब्बत है। मैंने फ़ौरन इस सियासी शख्सियत की बात मान ली। मैंने सोचा था कि बाद में मंजूर हुसैन को किसी मुनासिब मौके पर समझा दूंगा। वाह, बहुत खूब, मैंने तारीफ़ी अंदाज में कहा। आप हाजी साहब फिक्शन राइटर के तौर पर बहुत ज़्यादा कामयाबी हासिल कर सकते हैं। ये शोबा आप ही को मुबारक हो। मैंने कहा, हाजी साहब,
یہ مت سمجھیں کہ عدالت آنکھیں بند کر کے آپ کی بات کا یقین کر لے گی۔ آپ کے بیان کی تصدیق کے لیے گل بادشاہ کو گواہ کے طور پر یہاں بلایا بھی جا سکتا ہے۔ وہ بری طرح جھنجھلایا ہوا تھا، اچانک پھٹ پڑا۔ بیگ صاحب، مجھے یقین ہو گیا ہے کہ آپ بہت ہوشیار وکیل ہیں۔ آپ نے بڑی خوبصورتی سے مجھے بے دست و پا کر دیا ہے، لیکن ایک بات میری بھی ذہن میں بٹھا لیں کہ بعض اوقات انسان پر بہت بھاری وقت آن پڑتا ہے۔ ایسی صورت میں جان بچانے کے لیے حرام چیز بھی اس پر حلال ہو جاتی ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کبھی آپ پر بھی ایسی گھڑی لائے تاکہ آپ کو دوسروں کی مجبوریوں کا اندازہ ہو سکے۔ اور اب میں کسی کے سوال کا کوئی بھی جواب نہیں دوں گا، چاہے مجھے توہین عدالت کے جرم میں سزا ہی کیوں نہ ہو جائے۔ جج نے ڈانٹنے والے انداز میں کہا، مسٹر حاجی ہدایت اللہ، زیادہ جذبات میں آنے کی ضرورت نہیں ہے، ورنہ میں واقعی تمہیں توہین عدالت کے جرم میں جیل بھجوا دوں گا۔ میں اپنے رویے کے لیے معذرت خواہ ہوں، وہ مسموسی سی صورت بنا کر بولا۔ میں نے کہا، جناب عالی، ملزم کے تازہ ترین بیان کی تصدیق صرف ایک ہی شخص کر سکتا ہے اور وہ ہے گل بادشاہ۔ اس لیے میری معزز عدالت سے درخواست ہے کہ وہ گل بادشاہ کو پابند گواہ کی حیثیت سے بذریعہ سمن عدالت میں بلائے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو سکے۔ جج نے ہدایت اللہ سے پوچھا، آپ اپنے بیان کی تصدیق کے لیے گل بادشاہ کو عدالت میں پیش کر سکتے ہیں؟ میرے لیے یہ بہت مشکل ہوگا، وہ میری بات ماننے سے انکار بھی کر سکتا ہے۔ میں اس قسم کے لوگوں سے دشمنی مول نہیں لے سکتا۔ ٹھیک ہے، جج نے کہا، پھر متعلقہ عدالتی عملے کو گل بادشاہ کے نام سمن جاری کرنے کا حکم دے دیا۔ اس کے بعد جج نے آئندہ 5 روز بعد کی تاریخ دے کر عدالت برخاست کر دی۔ اگلی پیشی پر گل بادشاہ عدالت میں موجود تھا، مگر ملزم حاجی ہدایت اللہ غائب۔ وکیل صفائی نے بیماری کا سرٹیفکیٹ دے کر تاریخ لے لی۔ عدالت کے کمرے سے نکلتے ہوئے میں نے مخالف وکیل سے پوچھا، کیا بیماری ہو گئی آپ کے موکل کو؟ کچھ دل کا معاملہ ہے، وہ بے رخی سے بولا۔ دل کے ڈاکٹر سے علاج ہو رہا ہے۔ خدا خیر کرے، میں نے آہ بھر کر کہا اور آگے بڑھ گیا۔ 6 روز بعد ہم سب پھر عدالت میں موجود تھے۔ عدالت کے کمرے میں کسی اور کیس کی سماعت ہو رہی تھی۔ میں اپنے موکل کے ساتھ برآمدے میں کھڑا باتیں کر رہا تھا کہ حاجی ہدایت اللہ پر میری نظر پڑی۔ وہ چند روز میں خاصا جھک گیا تھا۔ اس کا چہرہ دیکھ کر مجھے بھی یقین ہو گیا کہ واقعی وہ کسی عارضے میں مبتلا ہو چکا تھا۔ وہ ہمارے نزدیک سے گزرنے لگا تو میں نے خاص طور پر اسے سنانے کے لیے منظور حسین سے کہا، کل میرے دفتر میں طور کمپلیکس کے چند الاٹیز آئے تھے، وہ بھی حاجی بلڈرز پر مقدمے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ حاجی مجھے خونخوار نظروں سے گھورتے ہوئے گزر گیا۔ منظور حسین نے پوچھا، کیا واقعی بیگ صاحب؟ اس سے پہلے کہ میں اپنے موکل کو صورتحال سے آگاہ کرتا، ہمارے مقدمے کی آواز پڑ گئی۔ تھوڑی دیر بعد جج نے کارروائی کا آغاز کیا اور گل بادشاہ کو بیان کے لیے کٹہرے میں بلا لیا۔ پچھلی پیشی پر اسے کیس کی نوعیت کا علم ہو چکا تھا اور یہ بھی پتہ چل چکا تھا کہ اس کی عدالت میں طلبی کس سلسلے میں ہوئی ہے۔ گل بادشاہ نے سچ بولنے کا حلف اٹھانے کے بعد جو بیان عدالت کے روبرو دیا، اس نے حاجی ہدایت اللہ کے تابوت میں آخری کیل ٹھونک دی۔ اس کے بیان کا خلاصہ یہ تھا کہ وہ بھی طور کمپلیکس کا ایک دیرینہ الاٹی تھا۔ اس نے 2nd فلور پر ایک B کیٹیگری فلیٹ بک کروا رکھا تھا، مگر جب اس نے دیکھا کہ وہ پروجیکٹ کسی بھی طور پر مکمل ہونے کے آثار دکھائی نہیں دیتے تو وہ غصے میں تلملاتا ہوا حاجی ہدایت اللہ کے پاس پہنچ گیا۔ اس نے حاجی سے کہا، یا تو وہ 1 ماہ کے اندر اندر طور کمپلیکس کو مکمل کرے یا پھر اس کی رقم واپس کر دے۔ حاجی کے لیے پروجیکٹ کو اس قلیل مدت میں مکمل کرنا ممکن نہ تھا اور رقم واپس کرنے کا وہ کوئی ارادہ نہیں رکھتا تھا۔ اس صورتحال میں گل بادشاہ کا غصہ دوچند ہو گیا۔ اس کی رگوں میں دوڑنے والا جوشیلا پٹھان خون حاجی کی بے مروتی کے بعد سیدھا دماغ پر چڑھ گیا۔ ان میں خاصی تلخ کلامی ہوئی۔ حاجی نے یہاں تک کہہ دیا کہ اگر گل بادشاہ چاہے تو اس پر مقدمہ کر دے۔ گل بادشاہ نے خالص پٹھانی لہجے میں کہا، ہم عدالت مدالت کے چکروں میں اپنا ٹائم برباد نہیں کرے گا، ہم اپنے بازو کے زور سے پیسہ وصول کرے گا۔ خوجا تم خود کو سمجھتا کیا ہے؟ حاجی کو اکثر اپنی ہیرا پھیریوں کے نتیجے میں ایسی دھمکیاں ملتی رہتی تھیں۔ اس نے گل بادشاہ کی دھمکی بھی ایک کان سے سن کر دوسرے سے اڑا دی، لیکن گل بادشاہ نے خالی خولی دھمکی نہیں دی تھی، اس نے جمرود سے اپنے کسی عزیز کو بلا لیا۔ وہ
وہ خاندان میں رقم وصول کرنے کا اسپیشلسٹ سمجھا جاتا تھا۔ چنانچہ ایک رات وہ دونوں حاجی کے گھر پہنچ گئے۔ گل بادشاہ کا مذکورہ عزیز پوری طرح مسلح تھا۔ اس کے پاس ہتھیار نہ بھی ہوتے تو وہ اپنے چہرے مہرے سے خاصا ہیبت ناک دکھائی دیتا تھا۔ قصہ مختصر، حاجی پر ان کی کارروائی کا خاطر خواہ اثر ہوا اور اس نے گل بادشاہ کو ٹور اسکوائر والی فلیٹ کا قبضہ دے کر اپنی اور اپنے اہل خانہ کی جان بچائی۔ گل بادشاہ کا بیان ختم ہوا تو میں جج سے اجازت لے کر چراغ کے لیے آگے بڑھا۔ میں نے گل بادشاہ کے پاس آ کر چند رسمی سے سوالات کیے۔ میں نے پوچھا، گل بادشاہ، آپ نے دعویٰ کیا ہے کہ ٹور اسکوائر کے بلاک 1 کا مذکورہ فلیٹ آپ کا ہے۔ آپ نے اس سلسلے میں قانونی دستاویزات بھی عدالت میں پیش کی ہیں۔ میرے موکل کا بھی دعویٰ ہے کہ وہ متنازع فلیٹ حاجی ہدایت اللہ نے اسے دینے کا وعدہ کر رکھا تھا۔ آپ اس سلسلے میں کیا کہتے ہیں؟ کیا میرے موکل کا فلیٹ پر حق نہیں بنتا؟ وہ لٹھ مار لہجے میں بولا، خوب وکیل صاحب، ہم کسی کا ذمہ دار نہیں ہیں۔ اگر آپ کے بندے میں تپڑ ہے تو وہ اپنا پیسہ وصول کر لے یا پلیٹ ملیٹ لے لے، اگر تپڑ نہیں ہے تو برداشت کرے۔ ایک لمحے کو رک کر اس نے کہا، وہ آپ نے بسوں مسوں کے پیچھے لکھا ہوا نہیں دیکھا؟ تپڑ ہے تو پاس کر ورنہ برداشت کر۔ اس کی ذہنی سطح اور سوچ کے معیار کا اندازہ ایک ہی سوال کے جواب میں ہو گیا تھا۔ میں نے ذرا سخت لہجے میں کہا، گل بادشاہ، میں تپڑ کی بات نہیں حق کی بات کر رہا ہوں۔ حق تو بنتا ہے، وہ آنکھیں سکیڑ کر بولا، مگر اس دنیا میں حق ملتا نہیں وکیل صاحب، چھیننا پڑتا ہے، جیسے ہم نے چھینا ہے۔ میں نے جج کی جانب مڑتے ہوئے کہا، یور آنر، ملزم کے فراڈ کی کلائی کھل چکی ہے۔ اس نے معزز عدالت کے سامنے پے در پہ جھوٹ بولے ہیں اور کئی بار اپنے بیان کو بھی تبدیل کیا ہے۔ وہ ایک غاصب، ظالم اور دھوکے باز شخص ہے۔ میرے موکل کے ساتھ ایک طویل عرصے سے زیادتی بلکہ ظلم ہو رہا ہے۔ اب کوئی بات بھی معزز عدالت سے ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ میری فاضل عدالت سے درخواست ہے کہ میرے موکل کو انصاف مہیا کیا جائے۔ دیٹس آل یور آنر۔ اس کے بعد میں اپنی سیٹ پر جا کر بیٹھ گیا۔ جج نے وکیل صفائی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، وکیل صاحب، آپ اپنے موکل کی حمایت میں کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ اب کچھ کہنے سننے کی گنجائش ہی کہاں ہے جناب عالی، وہ بے بسی سے کندھے جھٹک کر بولا۔ جج نے اپنا روئے سخن حاجی ہدایت اللہ کی جانب موڑا اور یہی سوال اس سے بھی پوچھا۔ حاجی صاحب کے تعزیے ٹھنڈے ہو چکے تھے، وہ بس منہ میں منمنا کر رہ گئے۔ جج نے فیصلے کے لیے تاریخ دے کر عدالت برخاست کر دی۔ آئندہ پیشی 5 روز بعد تھی۔ ہمارا کیس بہت واضح تھا، ساری بات جج کی سمجھ میں آ چکی تھی، اب بس رسمی سی عدالتی کارروائی باقی تھی۔ اگلی پیشی پر جج نے میرے موکل کے حق میں فیصلہ دے دیا۔ اس موقع پر جج نے منظور حسین سے خصوصی طور پر پوچھا، مسٹر منظور حسین، آپ اپنی رقم واپس لینا چاہیں گے یا فلیٹ کی الاٹمنٹ؟ وہ کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے بولا، جناب عالی، میری توبہ، میری آنے والی 7 نسلوں کی توبہ، میں فلیٹ کی الاٹمنٹ سے باز آیا۔ حضور مجھے میری رقم دلوا دیں۔ خدا نے زندگی میں کبھی توفیق دی تو یکمشت ادائیگی کر کے ہی کوئی فلیٹ خریدوں گا، چاہے کتنا بھی مہنگا کیوں نہ ہو۔ جج کرسی عدالت سے اٹھ کر تھوڑی دیر کے لیے اپنے چیمبر میں چلا گیا، پھر واپس آ کر میرے موکل کی درخواست کے مطابق فیصلہ صادر فرما دیا۔ ہم عدالت سے باہر آئے تو منظور حسین کے چہرے پر دنیا جہان کی خوشیاں رقصاں تھیں، جبکہ حاجی ہدایت اللہ کا چہرہ سوگوار انداز میں لٹکا ہوا تھا۔ منظور حسین کے حق میں فیصلہ ہونے کے باوجود بھی حاجی ہدایت اللہ نے رقم کی ادائیگی میں خاصا عرصہ لگا دیا تھا اور اس نے یہ رقم 4 قسطوں کی صورت میں ادا کی تھی۔ اس کا واسطہ دن رات قسطوں سے رہتا تھا۔ ایسے معاشرتی ناسوروں کے بارے میں سوچ کر میں اکثر کڑتا رہتا ہوں، جنہوں نے زندگی بھر لوگوں کی بددعاؤں کو سمیٹنے کے سوا کچھ نہیں کیا۔ ایسے لوگ اپنے کاروبار کو چمکانے کے لیے ہر حد سے گزر جاتے ہیں، خدا ہی ان سے سمجھے۔ میرا ذاتی مشاہدہ یہ ہے کہ ایسے قسط خور دھوکے بازوں کی موت بھی قسط وار واقع ہوتی ہے۔